पाकिस्तान है, ये है पाकिस्तान ज़मीं, ये सुबह ढलती है, यहाँ तेरी मेरी चलती है, चाय का जज्बा भी है, लस्सी का भटका भी। हमारी सांसों में आज तक वो हिना की खुशबू महक रही है। हम सब पाकिस्तान है, ये है पाकिस्तान ज़मीं, ये सुबह ढलती है, यहाँ तेरी मेरी चलती है, चाय का जज्बा भी है, लस्सी का भटका भी। अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर, गुड मॉर्निंग। यकीनन बड़े मज़े में होंगे, ज़बरदस्त होंगे, और क्यों ना हो, अक्टूबर जो है वो जाने जाने को, ठंडी ठंडी खुनकी हवा और मौसम कुछ बदल रहा है, ड्राइनेस भी है, लेकिन इन तमाम चीज़ों का मतलब ये है कि ज़िंदगी में नई सुबह, नया मौसम, नया दिन और नई आगाज़ है। और जब ये आगाज़ होता है, ये जब सुबह आती है, तो ये हमेशा अपने साथ एक नई उम्मीद, नई एनर्जी लेकर आती है, और हर जाने वाले दिन को कह देती है कि भाई तुम्हारी सीख जो है आने वाले दिन के लिए काफ़ी है। जनाब, धरती की सुबह पे मैं एमी ख़ान हमेशा की तरह आपके लिए एक खूबसूरत सा गुलदस्ता सजाए लेकर आई हूँ, खूबसूरत रंग लेकर आई हूँ, ज़िंदगी के रंग लेकर आई हूँ। और इस ज़िंदगी के रंग में हमें ज़रूरत होती है अच्छी ग़िज़ा की भी, थोड़ी हिकमत की भी, दुनियावी मामलों में कामयाबी की भी, ताकि हम ज़िंदगी को बैलेंस कर सकें। लेकिन इन तमाम तर चीज़ों में, जैसे कहते हैं ना, हमारा एक बैंक अकाउंट होता है। वो बैंक अकाउंट क्या होता है? वो होता है इन तमाम भाग दौड़ में हमारी औलाद। ये वो अकाउंट होता है जिस पे हम इन्वेस्ट करते हैं, और जब हम डिपॉज़िट करते हैं इस पे, जब हम इसको देख रहे होते हैं कि हाँ भाई, जब हम डाल रहे हैं और इन्वेस्टमेंट किए चले जा रहे हैं, और जब हमारी एक रसीद कटती है तो पता चलता है कि जनाब हमने एक्चुअली अपने अकाउंट में कितनी सेविंग की है। आज की सबसे बड़ी परख, सबसे बड़ा इम्तहान औलाद है, जिसके लिए माँ बाप सो कॉल्ड अपने आप को एक बहुत ही पॉलिश किए हुए, मेंटेन किए हुए, अगर मैं यूँ कहूँ कि पहले के जिस दौर में हम बड़े हो रहे थे, उस वक्त एक बात कह दी जाती थी कि जी बाप कमाएगा और औरत घर चलाएगी। लेकिन अब एकदम से यू टर्न मारा है दौर ने, ज़माने ने, तारीख़ ने, कि अब जो है वो मियाँ बीवी दोनों जो हैं बराबरी से काम भी कर रहे हैं, लेकिन औरत की ज़िम्मेदारियाँ वहीं पे पूरी हैं। इन दोनों को देखते हुए, ये दोनों जो अपने घर के, अपने माशरे के, अपने तमाम तर चीज़ों के आइडियल होते हैं, वो होते हैं औलाद के। आज बात करेंगे अपने मेहमानों से कि औलाद की तरबियत, जिसमें वो अनथक मेहनत कर रहे हैं, बीइंग अ पेरेंट्स, वो तमाम वो चीज़ें फैसिलिटेट कर रहे हैं जो शायद बीइंग अ चाइल्ड उनको नहीं मिली थी। वो डिमांड्स, वो विशेस, वो ग्रेस, वो आप हिडन क्वालिटीज़, वो तमाम चीज़ें सोसाइटी की मैनेज करके चल रहे हैं, जो आज की, आपकी, मेरी, हर घर की औलाद को चाहिए होती है। कहाँ तक, किस हद तक ये दौड़ सही है, और इस दौड़ का रिज़ल्ट क्या देख रहे हैं हम लोग, हर तरीके से बात करेंगे। और ये मुझे लगता है हर घर का बहुत सेंसिटिव इशू है। आपकी लाइव कॉल्स होंगी, क्यूरीज होंगी, यहाँ पे बैठे मेरे मेहमानों का तजुर्बा होगा जो आपको गाइडलाइन देंगे, और मैं हूँ ना उनसे सवाल करने के लिए। तो जी, यहाँ पे आज हम बात करें बच्चों की तरबियत की, आपके, हमारे, हर घर के बच्चे जो हैं उनकी तरबियत। और डिस्कशन के लिए हमारे पास न्यूट्रिशनिस्ट हैं जो कि बताएंगी कि आपके बाल, आपकी खाल तो है लेकिन बाल कैसे शाइनी होने चाहिए। मैं वेलकम करूंगी राइमा शेख को। अस्सलाम वालेकुम, बहुत प्यारी लग रही हैं आप। थैंक यू सो मच, आप भी बहुत प्यारी। सो नाइस। अच्छा, ये इसीलिए होता है कि जल्दी से इन रिटर्न ना तारीफ हो जाए। थैंक यू। अच्छा जी, इसके साथ साथ हमारे बहुत ही प्यारे और हर दिल अजीज़ और बहुत ही ज़िंदा दिल, मैं कहूँगी, हिकमत तो इनको आती है, लेकिन हिकमत के साथ साथ ये दिलों को जीतना भी जानते हैं। हकीम मुस्तफ़ा अनीस साहब हैं हमारे साथ। थैंक यू फॉर कमिंग एंड जॉइनिंग अस। कैसे हैं आप? ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत शुक्रिया आने का। और जी, एग्जीक्यूटिव मेंबर ऑफ हुरेज केयर, राइट, इसकी एग्जीक्यूटिव मेंबर्स हैं शाजिया इमरान साहिबा हमारे साथ हैं। क्लोथिंग बिजनेस ब्रांड है इनका, जो कि बेड एंड क्लोथिंग के लिए काम भी करती हैं। अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आने का। और ये कोई बात नहीं है, ये जो आजकल की है ना, एक्सक्यूज़ वाली नहीं है, ये वेदर अलार्मिंग है। और कैसा जा रहा है काम आपका? जी बहुत अच्छा, माशाल्लाह अच्छा जा रहा है। हमारी दुआएं भी बहुत हैं आपके साथ, क्योंकि हर काम करने वाली औरत और मर्द दोनों ही स्ट्रगलिंग फेज़ में होते हैं। बहुत बड़ा एक सर्कल होता है। यहाँ पे मैं बात करूँगी राइमा से। राइमा, आप
میں نے ابھی پروگرام شروع ہونے سے پہلے دیکھا ماشاءاللہ ایک بہت ہی خوبصورت سی نعمت بھی کہہ لیں رحمت بھی کہہ لیں کیونکہ بیٹیاں اب دونوں ہی ہیں, بیٹے بھی دونوں ہی ہیں, بیٹیاں بھی دونوں ہی ہیں, تو اس کی ایک مدر بھی ہیں آپ, اور ایز اے پروفیشن آپ نیوٹریشنسٹ بھی ہیں. جی بالکل. اولاد بہت بڑا سرمایہ ہے, بہت بڑا, جس کے لیے آپ سارا کام کر رہے ہیں, اور سو کال کہ آپ اپنی پرسنالٹی کو بھی کہیں نہ کہیں کل کر دیتے ہیں. بالکل. کیسا براٹ اپ ہونا چاہیے, کیسا اس کا اسٹارٹ اپ ہونا چاہیے, کیونکہ ہر ماں باپ کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ اولاد کو بہترین تربیت دے سکے, بہترین ایجوکیٹ کر سکے. اچھا دیکھیں, قول علی ہے کہ اپنی اولاد کو اس طرح نہیں پالو جیسے تمہارے ماں باپ نے تمہیں پالا. تو اس کا مطلب یہی ہے کہ انہوں نے جس زمانے میں تمہیں پالا وہ بیسٹ زمانہ تھا, اور اب جو زمانہ تم جس زمانے میں اپنی اولاد کو پال رہے ہو وہ زمانہ اس کے لیے بیسٹ آپ نے پرووائڈ کرنا ہے. تو جب ہم بات کرتے ہیں تربیت کی, بچوں کی اپ برنگنگ کی, تو سب سے پہلے ضروری ہے کہ آپ نے بچے کی سائیکالوجی کو بہت سمجھنا ضروری ہے. ہم بولتے ہیں کہ 4 مہینے کی بچی کی سائیکالوجی کیا ہو سکتی ہے, یا 6 مہینے کی بچے کی سائیکالوجی کیا ہو سکتی ہے. آپ نے اس سائیکالوجی کو سمجھنا ہے اور اس کے اکارڈنگ اپنے بچے کی تربیت کرنی ہے, کیونکہ ایک ماں سے پیدا ہونے والے بچوں کی جو نیچر ہے وہ بھی سیم نہیں ہوتی. تو سب سے پہلے کمپیریزن کبھی نہ کریں کہ میرا بچہ یہ کرتا ہے دوسرے کا بچہ یہ کیوں نہیں کرتا ہے, دوسرے کا بچہ یہ کر رہا ہے تو میرا بچہ ایسا کیوں نہیں کر رہا. ایک تو کمپیریزن اپنی لائف سے, اپنے بچے کی لائف سے بالکل دور رکھیں. کمپیریزن کبھی نہیں کرنا چاہیے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو اپنے آپ میں ہی اتنا خوبصورت بنایا ہے, اتنا ڈفرینٹ بنایا ہے کہ جو میں ہوں وہ آپ نہیں ہو سکتے, اور جو آپ کے اندر کوالٹیز ہیں وہ کسی دوسرے میں نہیں ہو سکتی. اور رائمہ, یہ میں آپ کی بات کو اون کروں گی, سیکنڈ کروں گی کہ ہمارے یہاں نا ایک بہت بڑا ڈیزاسٹر ہے, چاہے وہ بچے ہوں چاہے وہ بڑے ہوں, کیونکہ ہمارے اندر بھی کہیں نہ کہیں بچہ ہے. بالکل. ہم بھی کہیں نہ کہیں اپنے آپ کو ہم تعریف نہیں کرتے, ہم اپریشیٹ نہیں کرتے. لائک اگر میرے پاس یہ میرے گیسٹ ہیں یا میں ان کو کنڈیکٹ کر رہی ہوں, ہم کہیں بھی مل رہے ہیں, اگر ہم 2 لفظ کسی کے لیے اچھا کہہ دیں, ملتے ہی آپ کسی کو تھرو اچھا کر دیں, تو وہ باؤنس بیک ہوتا ہے. بالکل. ہمارے بچے بھی بہت ایفرٹس کر رہے ہوتے ہیں, ہمارے بڑے بھی ایفرٹس کر رہے ہوتے ہیں, لیکن ہمارے یہاں تعریف کا کوئی ایلیمنٹ نہیں ہے. اوکے ٹھیک ہے تو کر دیا تو کیا ہوا, یا بچے کو یہ کہتے ہیں تمہارے دوست نے تو اس میں اتنے پیپر دے دیے اور ایگزام, اور وہ کھیلتا بھی کرتا ہے, وہ بچہ وہیں نل ہو جاتا ہے. اچھا, اگر میں انفینٹس کی بات کروں نا, کہ بالکل ظاہر اسٹارٹنگ پھر آپ شروع سے ہی تربیت کرتے ہیں, تو میں پھر سے یہ بتاؤں گی کہ حضرت علی کا کال, مطلب تربیت کو اگر دیکھا جائے تو حضور کا گھرانہ اس سے زیادہ اچھی آپ کو کیا ایگزامپل ملے گی. وہ تو حضرت علی نے فرمایا ہے کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے بچے کی تربیت اچھی ہو تو 4 سال تک اس کی برین کی ڈیولپمنٹ اتنی اچھی ہوتی ہے کہ وہ 70+ لینگویجز سیکھ سکتا ہے. تو اب آپ سوچئے, ایک بچہ 4 سال تک 70+ لینگویجز سیکھ سکتا ہے, تو کتنے ایکشنز آپ کے کاپی کرے گا, کتنی چیزیں آپ کی جو آپ بول رہے ہیں اس کو کاپی کرے گا. تو بڑا ضروری ہے کہ بچے کی تربیت سے پہلے ماں باپ کی اپنی تربیت بڑی اچھی ہونی چاہیے. بالکل. اور میڈیکلی جیسے کہ رائمہ نے بتایا, میڈیکلی یہ ایک ہارمون ہوتے ہیں جو چیٹ ہارمونز ہوتے ہیں, اور وہ بچوں میں سب سے زیادہ ہوتے ہیں, وہ جلدی ایکٹیو ہوتے ہیں. آپ کلیپ کریں تو وہ ٹرائی کریں گے کلیپ کرنے کا, آپ ان کے آگے منہ بنائیں تو وہ اس طرح سے. یہ ایک میڈیکلی پروو ایک تھیوری ہے. اچھا دیکھیں, کیونکہ آپ نیوٹریشنسٹ ہیں اور میں بالکل آپ کی طرف بھی آؤں گی سر, لیکن مجھے یہ بتائیں کہ آج آپ سے ویسے ہم خاص کر بات کریں گے کہ ہیئر شائنی کس طرح سے ہوں گے, لیکن بچوں کے براٹ اپ میں قول علی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زیادہ, مطلب وہ تو ایسی باتیں ہیں کہ بس ہم کوشش کریں تو بہتری آ جائے. لیکن پھر بھی آج کی سوسائٹی میں جتنا ہم دے رہے ہیں نا, جتنا ایون دیٹ کہ اگر آپ کے 2 بچے ہیں تو پہلا بچہ کسی اور مزاج کا ہوگا, وہ کسی اور طریقے سے آپ کا ایگزام کر رہا ہوگا, سیکنڈ بچہ کسی اور طریقے سے ہوگا. پھر ماں باپ یہ کمپیئر کر رہے ہوتے ہیں, پہلے میں یہ نہیں ہے, وہ سیدھا تھا یا وہ زیادہ چلاک تھا, سیکنڈ والا ذرا زیادہ. کیونکہ سب کی سائیکالوجی ڈفرینٹ ہوتی ہے, بچوں کی سائیکالوجی, ہر بچہ ایک جیسا نہیں ہوتا ہے. بالکل. لیکن کیسے, ایک ہی ماں باپ ہیں, 2 بچے ہیں یا 4 بچے ہیں, اب ایک بالکل مشرق ہے ایک مغرب ہے, کس طرح ان بچوں میں سملیرٹی ہوتی ہے, لیکن وہ ہوتے ایک دوسرے سے بالکل ہی مختلف ہیں. کہیں نہ کہیں ہماری جو ہارمونز ہوتے ہیں ان میں جو ہم کہنا چاہتے ہیں وہ سب بچوں میں آتا ہے, لیکن پھر بھی وہ ڈفرینٹ ہوتے ہیں. صحیح. تو اس کے لیے ہمیں ہماری تربیت کا بہت زیادہ مدخل ہے. لیکن شازیہ, آج کے بچے کی تربیت آپ دیکھیں کہ گیجٹس ہیں, اسمارٹ فونز ہیں, اٹریکشن ہے, اور وہ ایک فیورٹزم کی طرف ہے. اگر آپ روکیں گی نا تو وہ ایک سائیکولوجیکل افیکٹ بھی اس پہ آئے گا کہ تمہارے پیرنٹس تو دیتے نہیں, اور اگر اس کو سمجھ نہیں ہے, چھوٹا ہے وہ, تو وہ آپ سے ریونج کرے گا. ایسے ہی ہے نا. تو آج کی سوسائٹی میں تو آپ کہہ نہیں سکتے کہ جو اس کی اپ برنگنگ ہم دے رہے ہیں وہ اس کو آبزرو بھی کر رہا ہے یا نہیں کر رہا. ان بچوں کو گیجٹس دیے بھی تو ہم نہیں تھے. آج چھوٹا بچہ, آپ 2 سال کے بچے کو
मोबाइल दे दो हाथ में, वो रोना बंद कर देगा, बिल्कुल राइम्स सुनता है, वो राइम खाना सुनेगा, और खाता भी है बहुत वो, सारी हाँ। चीज़ें। पहले ज़माने में ये मोबाइल नहीं था, लेकिन हम क्या करते थे, टीवी। लेकिन हमारे पेरेंट्स ने कभी टीवी ऑन करके नहीं दिया था, खाना खिलाते वक्त कभी भी उन्होंने टीवी ऑन नहीं किया था। लेकिन आज हम बच्चों को खाना खिलाते वक्त हर चीज़ करते हो, या तो कभी टीवी ऑन कर देते हैं या वो मोबाइल इनके हाथ में पकड़ा देते हैं, बिल्कुल। ताकि अच्छा, माँ यहाँ पे सुकून मैं से काम बिल्कुल कर आपकी सके। बात सही है। मुस्तफ़ा मुझे ये बताएं कि माशाल्लाह हिकमत जो है ना वो सादगी है, वो रूह का इलाज है बेसिकली। हिकमत में मतलब आप ये कहें कि पहले अपने आप को, अपने मिजाज को, अपने आप से बात करो, जो मैं समझती हूँ। अगर उसमें आप बिल्कुल इख्तिलाफ़ राय रख सकते हैं, लेकिन मुझे ये बताएं कि एक बच्चा, पहले तो माँ बाप को ही एक दूसरे को अंडरस्टैंड करने में टाइम लगता है, उसमें अल्लाह ताला ये नेमत भी दे देता है। फिर आप अपने आप को अभी तक अपने रिलेशन को नहीं समझ पाएँ तो बच्चे पे आप जाएंगे, और जैसे कि राइमा ने कहा कि भाई उसके इतने टाइम जो है एज का, 4 साल जो है वो तो उसकी मेंटल डेवलपमेंट है, उसकी फ़िज़िकल हेल्थ है, ये तो अभी माँ को पता ही नहीं है। ये तो समझने में दूसरा आ जाता है, या शायद उसकी उम्र निकल जाती है। लेकिन नॉर्मल तौर पर हर बंदे की नेचर अलग होती है, ठीक है, लेकिन जब शादी होती है ना तो फिर मियाँ की नेचर अलग होती है, बेगम नेचर अलग होती है, ठीक है। तो लेकिन अगर बंदा एक दूसरे नेचर को समझ लेगा तो फिर उससे देखिए वही नेचर बच्चों के अंदर डेवलपमेंट होती है। देखिए कुछ आदत बच्चे के अंदर बाप से आती हैं और कुछ आदत माँ से आती हैं, बिल्कुल। ठीक है? तो अगर मियाँ बीवी अपने आप को दोनों को अंडरस्टैंड कर लेंगे तो वो बच्चे की नेचर को भी अंडरस्टैंड इजीली कर सकेंगे। लेकिन आजकल का जो हमारा माहौल चल रहा है उसके अंदर हर बंदा जो है ना वो इजी तरह के रास्ते जो है ना वो ढूंढ रहा है, जिसकी वजह से बच्चे की ना वो प्रॉपर तौर पर नशोनुमा हो रही है, ना वो जहनी डेवलपमेंट हो रही है, और ना बच्चा आजकल का इतना ज़्यादा एक्टिव चल रहा है। क्योंकि अच्छा, यहाँ पे लाइव कॉल है हमारे पास। अस्सलाम वालेकुम, कौन बात कर रहे हैं? हेलो, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम, नवीद भाई बात कर रहा हूँ। मैडम कैसी हैं आप? आई थिंक डिस्कनेक्ट हो गई है कॉल। हेलो हेलो। जी मुस्तफ़ा। देखिए जी, तो यही कहा जा रहा था कि बच्चों की नशोनुमा नहीं हो रही क्योंकि जो गैजेट्स हैं ना, इन गैजेट्स ने बच्चों के दिमाग को मफलूज कर दिया है, ठीक है, जिसकी वजह से बच्चे डेवलप नहीं हो रहे हैं, और जब वो डेवलप नहीं हो रहे हैं तो उनके अंदर वो एग्रेशन, वो एंगरनेस पैदा हो रहा है। और आजकल माओं में ये बड़ी ख़तरनाक बात है और बुरी बात है, क्या है कि माएँ जो हैं वो समझती हैं कि भाई अगर एक माँ अब पढ़ाई में अच्छी थी ना तो समझती बच्चा भी अच्छा ही होगा, तो वो उसके ऊपर ट्रीटमेंट कर मतलब उसको मारती रहती है कि भाई मैं अच्छी, तू अच्छी क्यों नहीं है। तो जिसकी वजह से बच्चा, या मेरे लिए शर्मिंदगी की बात है कि मैं तो इस सब्जेक्ट में इतनी अच्छे पास आउट होती थी, तुम नहीं होते। ये भी प्रेशर है, ये भी प्रेशर, जिसकी वजह से बच्चा साइकोलॉजिकल तौर पर डिस्टर्ब हो रहा है, और इसी वजह से बच्चे आजकल के बहुत ही ज़्यादा शाय भी हैं और बड़े ही बदतमीज़ किस्म के भी चल रहे हैं मेरे मुताबिक। अच्छा, ये एक और चीज़ मैं यहाँ से राइमा एंड शाजिया और यकीनन मुस्तफ़ा साहब भी ये इस बात से एग्री करेंगे कि पहले जिस टाइम पे हमारा ब्रॉटअप हो रहा था उस टाइम पे हम किसी की बात को ओन करते थे। अगर कोई सही मिजाज से कोई सही बात डिलीवर कर रहा है तो हम उसे ओन करते थे, और इस बात पे हमें अच्छे से पता होता था कि अगर ये बात वालिदैन तक जाएगी या इवन सिबलिंग्स तक जाएगी तो वो हमें समझाएंगे, बताएंगे। लेकिन आजकल उल्टा है। आजकल आप किसी को सही बात भी कह रहे होते हैं तो वो आपको एक शट अप कॉल दे देता है। वो कहता है जनाब प्लीज़ ऐसा नहीं है, आप ठीक है, ये है वो। आजकल बच्चे सुनते नहीं हैं। हाँ। हमारे बच्चे लिसनर्स नहीं हो गए, वो तो ये बोलना जानते बड़े हैं। को देख रहे हैं, ये देखें वो कहाँ से इस बात को डेवलप कर रहे हैं। वही कर रहे हैं ना जो उनके पेरेंट्स कर रहे हैं। अब हमें भी एक एक्सेप्टेंस कम हो गई है ओवरऑल सोसाइटी में, एक्सेप्टेंस कम हो गई। क्योंकि जब हमें कोई एक अच्छी बात बताता है तो हम बोलते हैं कि नहीं ये हमारे मिजाज के खिलाफ है, या हम फौरन से अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट पे बात ले आते हैं। ईगोइस्टिक हम बहुत हो जाते हैं। तो इसीलिए जब वो बच्चा देख रहा है कि अच्छा मेरी सराउंडिंग में मेरे मदर या मेरे फादर इतने ईगोइस्टिक हैं, या उनको लगता है कि वॉट एवर दे आर डूइंग वो बिल्कुल परफेक्ट हैं, तो फिर उसको लगता है कि नहीं मुझे किसी दूसरे की बात एक्सेप्ट करने की ज़रूरत ही नहीं है, जैसा मैं हूँ वो पहले तो मुझे पहले तो मुझे याद है कि अगर हम कभी नंगे पैर भी होते थे या हम गलत तरीके से किसी से बात करते थे, और आज भी ये डर है कि अगर हमारी बात किसी को बुरी लगती है तो हम उसको एक्सेप्ट करते हैं कि नहीं यार ठीक है, ओके, हाँ, नो मैटर। लेकिन अब सोसाइटी का और अब बच्चों का, क्योंकि जाहिर सी बात है बच्चा अपने बड़े को देख रहा है, उसी को आइडियलाइज कर रहा है ना, वो बाप को ही देख रहा है, वो माँ को देख रहा है, वो उनके एटीट्यूड, उनके टेंट्रम्स देख रहा है। तो अब ये होता है कि अब कोई सही बात भी है तो उसको वहीं पे स्टॉप करना है,
کیونکہ آپ کو پہلے ہی ہوتا تھا ہم ننگے پیر بھی ہیں تو یہ ان کو ہوتا تھا کہ نہیں ابا کو پتہ چل ننگے جائے گی. پیر آپ نے نہیں گھومنا, آپ بہت Exactly. ساری ایسی چیزیں تھیں جس کو ہمارے Ethics. بڑے روکتے تھے. اور زیادہ تر پہلے تو یہ ہوتا تھا کہ جو لوگ جوائنٹ فیملی سسٹم میں رہتے ہیں ابھی, یا اگر جو ہے وہ نیوکلیر میں بھی رہتے ہیں, تو کوئی باہر سے گلی سے بھی روکتا تھا کہ بیٹا آپ نے یہ نہیں کرنا, یا کسی نیبرز میں سے روکتا تھا. تو آپ کو ہوتا تھا کہ ہاں ہمیں نہیں کرنا, یہ بڑا ہے ہمارے پاس. صرف اب عزت جو ہے نا وہ یا تو ماں باپ, دادا دادی, ہمارے جو اپنے رشتے ان تک محدود رہ گئی ہے. اب باہر والا جو وہ 3rd person ہے, اس کے لیے ہمارے بچے کے دل میں کوئی عزت ہی نہیں ہے, کوئی ڈر ہی نہیں ہے. ایون دیٹ کہ جو گھر کے لیکن elders بچے ہیں, ٹیچرس کی بھی رسپیکٹ نہیں کرتے. پہلے ہم ٹیچرس سے کتنا ڈرتے تھے کہ جو ہماری ٹیچر نے کہہ دیا وہ پتھر کی لکیر ہو گئی. اچھا کہیں نہ کہیں دیکھیں وہی بات ہے کہ فائدہ بھی ہے نقصان بھی ہے نقصان بھی وقت ہے. کے بدلنے کا. اور آج کے دور کے جو بچے ہیں یقیناً وہ اسی لیے آج کے دور میں کہ ان کے لیے بہترین ٹائم یہی ہے. اور ہر دور میں ایک وجہ کیا ہے کہ اصل میں پہلے جو ہے نا گھر میں بہت مہمان آتے تھے, رشتہ دار آتے تھے, لیکن اب رشتہ دار نہیں آتے. اب جو ہے نا وہ دوسرے کو بچے پہچانتے نہیں ہیں, تو پتہ ہی نہیں کہ کس کی کیا رسپیکٹ کرنی ہے. بالکل ایسا ہی ہے. بالکل مصطفیٰ کی بات سے میں دین کی کمی ہو گئی ہے. بالکل اس پہ بریک سے واپسی پہ بات کریں گے. اور یقیناً یہ تھا کہ گھر میں پہلے لوگ زیادہ تھے تو بچے کی اور بڑے کی جو ایک برداشت کا مادہ تھا نا وہ دبایا جاتا تھا, بتایا جاتا تھا اس کو کہ در حقیقت سمپتی کیا ہے, آپ کو کس طریقے سے دوسروں سے بات کرنی, اور اگر کبھی کوئی دوسرا بھی ہارش بیہیو میں ہے تو اس کو بھی سننا ہے. برداشت کی قوت کو, ایگو اچھی چیز ہے لیکن اچھی جگہ پہ. ملتے ہیں ایک بریک کے بعد, اور بریک سے واپسی پہ آپ کے اور اپنے مستقبل کی جہاں سے رشتے آنے ہیں, دوست آنے ہیں, یعنی ہمارے گھر کے بچوں کو کیسے تربیت دی جائے, اس سے بات کریں گے اپنے مہمانوں سے. ہم سب پاکستان ہیں, یہ ہے پاکستان زمین, یہ صبح ڈھلتی ہے یہاں تیری میری چلتی ہے. چائے کا جذبہ بھی ہے, لسی کا بٹکا بھی. ویلکم بیک جی. اور بات ہو رہی ہے بچوں کی. اب یہ بچے کون سے بچے ہیں, یہ واقعی بچے ہیں یا قد میں بڑے ہو گئے لیکن ذہنی طور پہ وہ ابھی بھی بچے ہیں. کاؤنسلنگ کی کہاں ضرورت ہے, کیونکہ بچہ ہر کسی کو آئیڈلائز کرتا ہے, اسپیشلی اس کو آئیڈلائز کرتا ہے جو اس کے گھر میں کی رول ادا کر رہے ہیں, باپ ہے, ماں ہے. وہ دیکھتا ہے کہ کون سا شخص کہاں کس حد تک, کیونکہ آنیسٹی بہت ضروری ہے. یہاں پہ میں مصطفیٰ ہمارے ساتھ ہیں, حکیم مصطفیٰ, ان سے میں پوچھوں گی جو کہ بڑے ایک جانے مانی شخصیت ہیں, ایک باپ ہونے کی حیثیت سے, کیونکہ بہت ساری جگہوں پہ ایسا ہوتا ہے, اس کو میں مجبوری بھی کہہ سکتی ہوں, ایک فطرت بھی کہہ سکتی ہوں. مائیں بہت ساری چیزیں باپ سے ہائڈ کر رہی ہوتی ہوں, اس کے مزاج کی وجہ سے, مجبوری کی وجہ سے, عادتاً کوئی بھی جو ایک ٹیشو پیپر ہوتا ہے نا گھر میں, جو آبزرو کر رہا ہوتا ہے وہ ہوتا ہے بچہ. وہ دیکھ رہا ہوتا ہے, اس کو پتہ ہوتا ہے کہ ماں نے کس ٹرک سے باپ کی طرف کیا چیز رخ کر دی ہے, وہ ساری ٹولز کو جانتا ہے. یہاں پہ ایسی سچویشن میں کیسے بچے کو آپ ڈیلیور کریں کہ کس طرح اس نے نیوٹرل رہنا ہے؟ دیکھیے سب سے پہلا تو اس معاملے کے اندر 3 باتیں ہیں. دیکھیے سب سے پہلا, اگر میاں بیوی کے اندر انڈرسٹینڈنگ ہوگی تو بچے آپ کے بہتر ہو پائیں گے. دوسری بات یہ, دیکھیے باپ کا کام کمانا ہے اور کھلانا ہے, ٹھیک ہے. صبح دیکھیے جب شام کو باپ آتا ہے تو اس کو چاہیے بچے کے ساتھ وہ انٹریکشن رکھے جو وہ ڈیزرو کرتا ہے. دیکھیے اس سے سارا دن کا روٹین پوچھے, بھائی کیا پڑھا, کہاں گئے, کیا کھایا, کہاں کھیلا, کیا کیا. اگر اس طریقے سے چلتے رہیں گے تو ہمیشہ گھر کا ماحول بھی بہتر رہے گا, بچہ کبھی بھی بگڑ نہیں پائے گا. ایک بات. دوسری بات یہ کہ دیکھیں نارملی طور پر ابھی ایک بات ہو رہی تھی, وہ یہ فیورٹزم. دیکھیں یہ ایک بڑا خطرناک ہے. آپ کے 2 بچے ہیں, ایک بچہ پڑھائی میں اچھا ہے اور ایک بچہ کھیل کود میں اچھا ہے, لیکن جو بچہ کھیل کود میں اچھا ہے اس کو تو آپ سپورٹ نہیں کر رہے, لیکن بچہ پڑھائی میں اچھا ہے اس کو آپ کے لیے یہ بھی لے کے آ رہے ہیں, وہ بھی لے کے آ رہے ہیں, تو اس طریقے سے بچے بگڑیں گے. تیسری بات یہ کہ جو چھوٹا بچہ ہے, بالفرض آپ کے 2 بچے ہیں, ایک بچہ ہے 1 سال کا, ایک بچہ ہے 4 سال کا. لیکن جو بچہ ہے 4 سال کا, اس کو آپ کی ریکوائرمنٹ ہے, اس کو آپ کی محبت کی ضرورت ہے. جو چھوٹا بچہ اس کو پتہ ہی نہیں کہ بھائی وہ آپ ہیں بھی نہیں ہیں. لیکن ہمارے یہاں کیا ہوتا ہے کہ چھوٹا بچے کو گود میں لیا ہوا ہے, بڑا بچہ جو ہے بھاگ رہا ہے, دوڑ رہا ہے, وہ اب بس آ رہا ہے, وہ آ نہیں رہا. تو اس کی وجہ سے بچوں میں بھی نفرتیں پیدا ہو جاتی ہیں, جس کی وجہ سے بچے پھر ایگریشن کا شکار ہوتے ہیں, جس سے ان کی ذہنی ڈیولپمنٹ نہیں ہوتی ہے, اور پھر بچے عجیب حرکات ڈسٹرائے ہو جاتے ہیں. تو یہ ایک بڑا خطرناک معاملہ. تو ان سینس دیکھا جائے تو باپ کو بچوں کے ساتھ سب سے پہلا شفقت کا رویہ رکھنا چاہیے, اور کبھی بھی غصے والا معاملہ نہیں. دیکھیں ہاتھ اٹھانا بہت ضروری ہے,
دیکھیں ہاتھ اٹھانے سے ہی بچہ جب تک ہاتھ اٹھے گا تو بچہ صحیح رہے گا، لیکن اگر اس کا بیجا استعمال ہوگا تو پھر بچہ بگڑتا ہے۔ اعتدال تو میں سمجھتی ہوں کی ہے کسی بھی چیز کی، کسی بھی جگہ کی، اگر آپ میں میانہ رویہ اعتدال ہے تو آپ کامیاب ہیں۔ اچھا یہاں رحیمہ میں آپ سے پوچھوں گی ایز اے نیوٹریشنسٹ، آپ کیونکہ بہت سارے ایسے پیشنٹ ہوتے ہوں گے، ایسے لوگ ہوتے ہوں گے، کہیں نہ کہیں والدین کی انزائٹی کا شکار بچے ہو رہے ہوتے ہیں، بچے ڈسٹرائے ہو رہے ہوتے ہیں، جو فیوچر ہے آپ کا۔ اور میں تو یوں کہتی ہوں کہ جس جگہ سے آپ یہ سمجھیں آپ کے گھروں میں رشتے آنے، جس جگہ سے آپ کے گھروں میں بچوں کے دوست آنے، جس جگہ پہ آپ کے گھر کے بچے نے جا کے کھیلنا ہے، وہی سب سے زیادہ معاشرتی طور پہ آپ وہاں پہ انسیکیور ہیں۔ آپ کیسے لوگوں کو ہینڈل کرتی ہیں اگر وہ اس طرح کے پریشر کا شکار ہوتے ہیں؟ اچھا، جب میرے پاس پیشنٹ آتا ہے کوئی بھی، اور وہ خاص طور پہ اگر میں دیکھتی ہوں کہ وہ ایک ایج گروپ ایسا ہے جو بہت سینسٹیو ہے، خاص طور پہ جو 14 ایئرس سے لے کے 18 ایئرس تک کے جو 4 سال ہوتے ہیں بہت سینسٹیو ہوتے ہیں، کیونکہ آپ کی باڈی بہت سارے چینجز سے گزر رہی ہوتی ہے، ایموشنلی، ہارمون کے حساب سے، فزیکلی۔ تو ہم ان کو جو ہے نا پہلے دیکھتے ہیں کہ وہ کس حساب سے ان کا وے آف ٹاکنگ کیا ہے۔ اگر کوئی بہت جلدی بات کر رہا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ اس کو انزائٹی ہے، اس کو لگتا ہے کہ میری بات ختم ہونے سے پہلے کوئی دوسرا اپنی بات کر دے گا اور شاید میری بات کو وہ امپورٹنس نہیں ملے گی جو میں کر رہا ہوں، یا وہ پوری نہیں ہو پائے گی۔ تو سب سے پہلے ہم اس کا مائنڈ سیٹ چیک کرتے ہیں، اس کا بات کرنے کا طریقہ چیک کرتے ہیں۔ اور سب سے زیادہ ہمارے پاس جو کیسز جو مائیں لے کے آتی ہیں وہ یہ آتا ہے کہ بہت سارے پیشنٹ ایسے ہوتے ہیں کہ پیشنٹ کوئی اور ہوتا ہے، بتا ماں رہی ہوتی ہے کہ میرا بچہ تو یہ نہیں کرتا، میرا بچہ تو وہ نہیں کرتا، تو ماں پیشنٹ ہوئی تو اصل سب سے زیادہ کاؤنسلنگ کی ضرورت اس ماں کو ہوتی ہے کہ اگر آپ کام ہیں، آپ سکون سے ہیں، تو بچہ جو ہے وہ آٹومیٹکلی سکون میں آ جائے گا۔ دیکھیں نیوٹریشن کے جب ہم پوائنٹ آف ویو سے دیکھتے ہیں نا، تو ہم یہ بولتے ہیں کہ جب آپ کچھ کھاتے ہیں آپ کا اثر اس چیز پہ آتا ہے، ٹھیک ہے، آپ کی باڈی پہ آتا ہے، آپ کے جو ہے وہ ایموشنس پہ آتا ہے، what you are you eat that، ہاں ایگزیکٹلی۔ لیکن اگر بچہ اپنے معاشرے سے، اپنی سوسائٹی سے، اپنے سراؤنڈنگ سے، جو 4 دیواری جس میں وہ رہ رہا ہے، اپنی ماں کے ساتھ، باپ تو چلا گیا، وہ رات میں واپس آ رہا ہے، وہ تو اس کی تربیت میں وہ پارٹ نہیں پلے کر سکتا نا، وہ اپنی ماں کو دیکھ کے ایبزارب کر رہا ہے، ٹھیک ہے۔ تو بچہ جو ایبزارب کر رہا ہے وہ اپنی ماں سے کرے، اگر ماں ہی اچھی نہیں ہے، ماں ہی اس طرح سے انزائٹی کا شکار ہے، تو سب سے بڑا مسئلہ جو ہے نا بچے کی پرسنالٹی میں آ جاتا ہے، اور وہی پرسنالٹی پھر اس کے فوڈ چینجز میں ہم دیکھتے ہیں۔ ہم سب سے پہلے کیونکہ میں بہت ینگ مدر ہوں، میں اپنی بچے کے لیے بہت ریسرچ کرتی ہوں اس کو کوئی بھی چیز دینے سے پہلے۔ مجھے 3 دن پہلے بات پتہ چلی کہ ہم جب بچے کو کوئی کھانا انٹروڈیوس کرواتے ہیں تو ہم بولتے ہیں کہ او ہو یہ تو یہ نہیں کھاتا اور یہ چیز کھا لیتا ہے۔ کسی بھی چیز کو انٹروڈیوس کرانے کا اسپین 15 to 20 ایکسپوجرز ہیں، مطلب ایک چیز آپ نے 15 سے 20 دفعہ بچے کو انٹروڈیوس کروانی ہے، پھر اس بچے کو ڈیسائیڈ کرنے دیں کہ ویدر ہی لائکس اٹ اور ناٹ۔ بالکل، اور یہ بات میں آپ کو بھی کلیئر کروں کہ یہ جو بات رائمہ کہہ رہی ہیں یہ تھیوری بیس بات اس لیے ہے کہ جب آپ کی زبان اس چیز کو ٹیسٹ کرتی ہے تو آپ کے برین میں جو سگنل جاتا ہے وہ اس کو ایکسیپٹ کرتا ہے، اسی لیے کہتے ہیں کھانا خاموشی سے کھانا چاہیے۔ برین کے بعد پھر وہ برین ریڈی کرتا ہے آپ کی باڈی کو، تو یہ پورا ایک سسٹم ہوتا ہے۔ یہ تھیوری ہے، اگر مطلب کیونکہ میڈیکل ٹرم میں اوبویسلی اس کو ہم اس طرح سے ڈسکرائب نہیں کر سکتے، لیکن یہ جو ایک فیز بتا رہی ہیں یہ واقعی ایسا ہوتا ہے، کیونکہ آپ جاتے ہیں اور سب سے پہلے رائمہ یہ ہوتا ہے یہ تو یہ کرے گا نہیں، اس کو تو یہ آئے گا نہیں، وہ پہلے نیگیٹو تھاٹس آپ نے تھرو کر جب آپ کھانے بٹھاتے ہیں بچے کو تو موبائل فونز یا اسکرین ٹائم آپ بچے کو جو ہے نا انٹروڈیوس کروا دیتے ہیں۔ اب بچہ جو ہے نا کیا ہو رہا ہے کہ وہ اسکرین میں اتنا کھو چکا ہے کہ جب آپ اس کو کھلا رہے ہیں نا اس کی زبان اس ٹیسٹ کو پہچانتی نہیں ہے، بس وہ صرف گلپ وہی کر بات ہے نا، رہا آپ نے سگنل ڈسکنیکٹ کر دیے، کیونکہ جو چیز ہاں جو آپ چو کر رہے تھے، جو آپ یہ سمجھیں کہ جو سلاوا آپ کا جو بن رہا تھا اس نے وہ چیز ڈسکنیکٹ کر دی آپ کے برین سے۔ برین کیا انجوائے کر رہا ہے؟ وہ اسکرین جو دیکھ رہا ہے بچہ۔ اور سب سے بڑی غلطی جو آج کل پیرنٹس کرتے ہیں وہ انٹروڈیوس کرواتے ہیں جب فوڈ، خاص طور پہ 6 منتھ میں ہم وین کرتے ہیں بچے کو، تو وہ کوئی نہ کوئی میٹھی چیز جو ہے نا کرواتے ہیں۔ میٹھی چیز میں اللہ تعالیٰ نے ایسی مطلب ایک مزہ رکھا ہے کہ وہ سب سے پہلے آپ کی زبان کا جو پیلٹ ہے نا، ٹیسٹ پیلٹ، وہ ایکسیپٹ کر لیتا ہے، اس کے بعد آپ کو کوئی چیز اچھی نہیں لگتی۔ ہمیشہ آپ نے سار فوڈ سے یا امامی یا سالٹی فوڈ ان طرح سے اسٹارٹ کرنا ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے ایٹ دی اینڈ اس نے وہ میٹھی چیز کھا لینی ہے، اور اس میں وہ آپ نے چینی، چاکلیٹ یہ نہیں دینا ہے، آپ نے نیچرل شوگرز دینی ہے، آپ نے سیب دیں، آپ کیلا دیں۔ ہمارا سب سے پہلے انٹروڈیوس کروانے والا فوڈ ہی کیلا ہوتا ہے۔ میٹھی چیز کھا لے گا تو وہ پالک کیوں کھائے گا، وہ بروکلی کیوں کھائے گا،
وہ اس طرح کے فروٹس یا کس طرح کے ویجیٹیبلز کیوں لے ایکسپیریمنٹل گئے؟ ہیں بھی نہیں آنیسٹلی ہاں، ہم اتنے exactly. ہارڈ کور ہے بھی نہیں. کون اتنا محنت کرے سیدھا سیدھا جاؤ یوں کرو یا پھر وہ اتنا برا بنا فرسٹ ایئر میں 100 فوڈز ہوتے ہیں جو پراپر آپ اگر بچے کو وین کریں تو 100 فوڈز اس کو انٹروڈیوس ہونا بڑا ضروری ہے. لیکن ہمارے یہاں بچہ اگر دیسی ہاؤس ہولڈ میں ہم دیکھیں تو بچہ سوجی کھائے گا, کھچڑی کھائے گا, 3-4 کھانے, سیریلیک کھا لیتے ہیں, یا پھر بہت زیادہ کوئی آپ نے بہت ہی اگر محنت کر لی تو اوٹس یا بچے کو کوئی دلیا بنا کے دے دیا وہ کھا لیا. اور اس میں بھی ہم کیا کرتے ہیں کہ اگر ہم دلیا بنا رہے ہیں بہت ہیلدی ہے, اس میں ہم چینی ڈال دیتے ہیں یا شہد ڈال دیتے ہیں, آپ نے اس چیز کو بھی اتنا میٹھا کر دیا کہ آپ کا بچہ وہ ایکسیپٹ ہی نہیں کر رہا. اور کہاں پھر یہ بھی ہوتا ہے کہ اتنا کھلا رہے ہیں کہ وہ پھول پھول کے غبارہ ہو رہا ہے. Exactly. بعض دفعہ لیکٹوز ہوتے ہیں بچے, اب نہیں پتہ ہوتا ماؤں کو. اچھا شازیہ, آپ مدر بھی ہیں رائٹ, آپ کام بھی کر رہی ہیں, بزنس بھی کر رہی ہیں, سوشل بھی ہیں, اتنا ایک ظاہر سی بات ہے ایک سوسائٹی کا پریشر بھی ہے, فائنینس بھی ہے, سب تمام چیزیں انسان کو دیکھنی ہوتی ہیں اور عورت کو تو بہت زیادہ دیکھنی ہوتی ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ کبھی کبھی ایک ماں کو ایک بریک کی ضرورت ہوتی ہے, کیونکہ ماں بھی دیکھیں, ماں تو وہ 2 بچوں کی ہے, 4 بچوں کی ہے, لیکن وہ عورت ہے, اس میں ایک عورت پن ہے. ہمیں کاؤنسلنگ کرنی ہے اپنی, نہیں مانتے ہم کہ ہمیں ضرورت نہیں ہے, ہم سب سے پہلے کہتے ہیں نہیں وی آر رائٹ. جب یہ چیز ہم کر رہے ہیں, ایک ماں جو لیکٹیشن ہے, جو فیڈنگ مدرز ہوتی ہیں, اگر وہ جو غلط تھاٹس بھی لے رہی ہوتی ہیں تب بھی وہ بچے میں جا رہے ہوتے ہیں, وہ ڈیولپ ہو رہے ہوتے ہیں, تو ہم کیسے کہتے ہیں کہ نہیں بچہ اس پہ 100% رسپانسبل ہے اپنی اس حرکت کا, کیونکہ بنیاد تو کب کی پڑی ہوئی ہے, وہ تو اب اپنی اس کی پرسنالٹی ڈیولپ ہوئی ہے نا. سب سے پہلی چیز تو آج کل کی ماؤں نے کیا کیا ہوا ہے کہ بچوں کو 2.5 سے وہ اسکول میں ایڈمیشن کروا دیتی ہیں. حالانکہ سب سے پہلے جو ہے ماں کی گود جو ہے وہ بچے کا مدرسہ ہوتی ہے. بچہ جو ہے ماں کی گود میں ہی سیکھتا ہے. ماں بچوں کو وہ ٹائم اسٹارٹ میں ماں وہ ٹائم نہیں دیتی ہے اور بچے کا ایڈمیشن کروا دیتی ہے, بلکہ آج کل تو میرے خیال سے یہ ہو گیا ہے کہ پریگننسی میں ہی ایڈمیشن بچوں کا ہو جاتا ہے. ہاں وہ تو باقاعدہ ایسے کچھ ٹیگ مارکس ایسے ہیں جن کی جگہوں پہ آپ جانے سے پہلے گن رہے ہوتے ہیں کہ کون سے منتھ میں ان کو مطلب اتنے ہو گئے, اللہ مطلب ایک بہت مشکل کر دیا. خود میری چھوٹی بیٹی کا جب میں ایڈمیشن کروانے گئی تھی تو انہوں نے مجھے یہی کہا تھا کہ آپ کو 7 منتھ کی پریگننسی میں ان کا ایڈمیشن کروانا تھا. اچھا مطلب یہ بھی ہے, یہ بھی ہے. اپنے پینز بھول جاؤ اور لگ جاؤ لائن میں. پہلے آپ بچے کا ایڈمیشن فارم فل کریں, پھر جب ڈلیور ہو جائے پھر بھی ان کے پاس جائیں, اور پھر 2.5 میں آپ کا بچہ جو ہے وہ اسکول گوئنگ چائلڈ ہو جاتا ہے. اب وہ بچہ کیا اسکول جائے گا, کیا ہوم اسکولنگ بہت ضروری ہے اس وقت جو ہے, کیونکہ اب زیادہ تر سب کے پاس اتنا شعور ہے, سب کو عقل ہے, اور سب سے بڑی چیز جو آپ کے ہاتھ میں ایک فون ہے نا, اس کا اچھا استعمال کر رہے ہیں آپ, بہت ساری اچھی چیزیں نکال سکتے ہیں, پڑھ سکتے ہیں, پیرنٹنگ کے بارے میں پڑھ سکتے ہیں. ہمارے یہاں کوئی بھی سوسائٹی میں پیرنٹنگ کے بارے میں نہیں پڑھنا چاہتا, کوئی بھی صرف بچے پیدا کر کے پیرنٹس بننا چاہتے ہیں, بٹ پیرنٹنگ کے بارے میں کوئی پڑھنا نہیں چاہتا کہ اس کو آگے بچے کو پالنا کیسے. جیسے بڑا ایک بہت ایک عام زبان میں ہم بول دیتے ہیں نا کہ دیکھا جاتا ہے کہ بچے کو آپ نے پالا یا اس کی تربیت کی ہے, تو دونوں میں ڈفرینس پتہ چل جاتا ہے کہ بچہ صرف بڑا ہو گیا یا اس کی تربیت کی, آپ نے اس کو ڈوز اینڈ ڈونٹس بتائیں. اور اس کا مطلب ہرگز نہیں کہ آپ بچے پہ سختی کریں, اس کو ماریں پیٹیں, آپ اس کو بہت اچھے سے لے کے چل سکتے ہیں. میں تو بولتی ہوں کہ ہم مسلمان ہیں, یہ تو ہمارے لیے بڑی بات ہے. اگر ہم صرف اسلام کے ہی طریقوں کو فالو کر لیں تو آپ اتنے اچھے پیرنٹس, اتنے جینٹل پیرنٹس بن سکتے ہیں کہ آپ کے بچے کو کسی اور طرف جانا ہی نہیں ہے. سب سے پہلے تو ماؤں کو چاہیے اپنے بچوں سے دوستی کریں. ماں آپ کی سب سے اچھی دوست ہونی چاہیے. پتہ چلے محلے میں وہ کسی کو بال مار کے آ گیا تو کہتے ہیں کہ چلو کوئی بات نہیں. آج کل کی ماں تو ایجوکیٹڈ بھی ہے, پہلے کی مائیں تو پڑھی تبھی تو وہ کہتی ہیں کہ میں سیلف ڈیفینس کروں گی. یہ جو پڑھائی کو ہم کہتے ہیں پہلے کا دور جو ہے وہ جہالیت کا تھا, لیکن میں سمجھتی ہوں اس میں ہمیں ایسا لگتا ہے ہم نے بہت زیادہ بچوں کو یہ نہیں کرنا چاہیے, یہ کرنا چاہیے سکھانے بیٹھ گئے. کچھ بچوں کو خود سے بھی سیکھنے دو. ایگزیکٹلی. اچھا یہاں پہ مصطفیٰ مجھے بتائیں کہ جو عورت سارا دن باہر بھی رہتی ہے, چک چک بھی سنتی ہے لوگوں کی, پھر وہ شوہر بھی کہتا ہے ٹھیک ہے یار کھلا دو, اچھا ہاں رات میں اس نے تمہیں جگایا بھی ہے, اچھا صحیح ہے اس کی طبیعت بھی خراب ہے, صحیح ہے ٹھیک ہے میری پرابلم ہے. لیکن وہاں پہ ایک عورت کے اوپر بہت رسپانسبلٹی بنتی ہے کہ وہ کہتی ہے کہ نہیں مجھے بیلنس کرنا ہے. شوہر بھی کہہ رہا ہے چلو ٹھیک ہے جو کھاتا ہے کھلا دو, زیادہ چک چک میں مت پڑو, تمہیں جاب میں جانا ہے, تمہیں کام کرنا ہے, کیونکہ اسے پتہ ہے. اس کا جواب لیں گے ایک بریک کے بعد کہ ایک عورت کا یہاں پہ کیا رول بنتا ہے, کیونکہ مرد بھی اسے فیور دے رہا ہے, بچے بھی اس نے پالنے ہیں, خود بھی اس نے ایز اے سوسائٹی ممبر اپنے آپ کو بیلنس لے کے چلنا ہے. ملتے ہیں دھرتی کی صبح میں ایک چھوٹے سے بریک کے بعد. ہم سب پاکستان ہیں, یہ ہے پاکستان زمین, یہ صبح دھرتی ہے, یہاں تیری میری چلتی ہے. چائے کا
क्या बात है. और ये सोना और ये चांदी आज तो फुल मूड में आपने झूम झूम के गाया. और हमेशा जब भी यहाँ पे मुस्तफ़ा आते हैं तो वो तो मतलब कहाँ चले आते हैं, हमें वापस लेकर आना पड़ता है, खींचना पड़ता है कि भाई आ जाए वापस. बेशक बहुत सारी यादें वाबस्ता होती हैं. किस किस से वादा किया था जो वफा ना हो सका. वो भी एक बहुत बड़ी लिस्ट है ये. अब तो आदत सी है मुझको ऐसे जीने में. बिल्कुल ऐसे ही है. चलिए जनाब, और ब्रेक पे जाने से पहले बात हो रही थी, मैंने एक क्वेश्चन किया था मुस्तफ़ा से कि एक माँ, एक औरत, एक बेटी जिसके ऊपर जिम्मेदारी है 2, 3, 4 अपने बच्चों की. और अब जो टाइम है, क्योंकि औरत जॉब भी कर रही है, औरत को घर भी देखना है, औरत को ससुराल भी देखना है, औरत को वो बच्चे भी देखने हैं जो उसके फर्स्ट, जैसे कहते हैं ना, प्राइमरी उसकी है, और उसको वो कैसे बैलेंस करे. अक्सर रात में बच्चा छोटा है, नींद डिस्टर्ब है, बीमार है, लेकिन ये आपके दरवाजे से अंदर के रिश्ते हैं. दरवाजे से बाहर जब आप आते हैं तो माशरे का आप एक वो हिस्सा होते हैं, एक वो. अब वो शौहर भी नहीं रहे. वो कहते हैं यार तुम्हें सुबह जॉब पे जाना है, छोड़ो इसको, सुलाओ इसको. बाज़ पेरेंट्स तो मैंने देखे, कोई एलर्जी की दवा पिला दो, सो जाएगा. वो कहते हैं सुला दो इसको, कहीं जाना है हमें. तो ठीक है, बस खाने पीने में टाइम वेस्ट नहीं करो, बाहर से कुछ आ जाएगा. अब शौहर भी वो जो एक हार्डकोर बंदा था, कहीं तो वो फ़ायदेमंद भी था, कहीं वो नुकसान भी था. बीवी जॉब कर रही है, उसने अब कहीं ना कहीं बीवी को रखना है, तो इससे बच्चे कितने डिस्टर्ब हो रहे हैं, क्योंकि वो तो कहीं ना कहीं सेक्रीफाइस तो कर रहे हैं. देखिए नॉर्मल तौर पर इसमें माँ बाप की मोहब्बत का बड़ा ही अहम किरदार है. ठीक है. देखिए पहले के तो अब्बा बड़े सख्त होते थे, लेकिन आजकल के जो माँ बाप हैं, वो सही बात कहने वाले वो बड़े अच्छे हो गए हैं. सही बात कहने वाले. देखिए जी, अगर आप बेगम को सपोर्ट करेंगे तो फिर बच्चा कभी भी ना ख़राब होगा और ना बीमार होगा. देखिए नॉर्मली तौर पर देखिए बेगम भी काम कर रही है, मियाँ भी काम कर रहे हैं, तो आपको बेगम का हाथ बटाना पड़ेगा. मतलब साथ में दूध बना के देना है, मतलब जो इखलाकी मामलात आपको अच्छे करने हैं. मामलात अगर आप करेंगे इंशाअल्लाह ताला तो कभी भी घर का माहौल भी ख़राब नहीं होगा और बच्चे बीमार भी नहीं होंगे. अब देखिए जैसे मैं हूँ, अब देखिए मैं बताया अपने आप को काउंट कर रहे हैं या मतलब मैं बात करूँ अपने. देखिए मैं एक बात करूं एज अ हस्बैंड या एज अ बाप. देखिए मेरी माशाल्लाह 2 जुड़वा बेटियां हैं जी, माशाल्लाह. तो वो माशाल्लाह पूरी रात जागती है, तो वो उसकी वजह से मुझे भी साथ में जागना पड़ता है. अब मैं कहूँ भाई तू बाहर जाओ तुम, तो ऐसा तो पॉसिबल नहीं है ना. तो अब कभी वो दूध बना रही, कभी मैं बना रहा हूँ, कभी कुछ बना रही मैं बना रहा हूँ, तो इस तरह से हम दोनों सपोर्ट करते हैं. तो बच्चे माशाल्लाह. वाइफ भी आउटगोइंग है, जॉब करती है? अच्छा, हाउसवाइफ है. अच्छा, यहाँ पे जो मुझे सुबह शाम को. अच्छा हाँ बिल्कुल. अब इस पे एक बात मैं ऐड करूंगा. जो बात की ना आप, देखिए बात हो रही है तरबियत की, तो मैं सुनाऊंगा एक कहानी आपको थोड़ी सी. जी बिल्कुल बिल्कुल. तो क्या हुआ कि अभी असल में 8-10 साल पहले मैं बड़ा एग्रेशन वाला, बहुत गुस्से वाला था. तो हमारे एक प्लॉट बन रहा था, तो वहाँ पर कुछ लड़के बैठकर कुछ गलत चीज़ें पीते थे. तो एक दिन मैं चला गया और मैंने जाके उन पर बड़ा गुस्सा किया कि भाई तुम क्या करो. तो वो थे 8-10 लड़के. तो उन्होंने, मैंने एक को मारा, सब ने मुझे बहुत धोया. अच्छा, मतलब धोया. बहुत धोया. वहाँ से अब्बू आ गए. अब मुझे बताएं, इस सूरत में मेरे अब्बा आते तो वो आके गुस्सा करते, बजाय मुझे गुस्सा करने के उन्होंने आके मुझे 2 चमाट मारे, थप्पड़ मारे, और कहा कि ये तुम्हारे बड़े भाई हैं, इनके साथ तुम बदतमीजी करोगे, इनके साथ तुम ऐसे करोगे तो फिर क्या होगा. तो अब देखिए उनके इस माहौल की वजह से आज वो लड़के मेरी इतनी इज्जत करते हैं कि मैं जहाँ भी जाता हूँ वो मेरे साथ खड़े होते हैं. मैं जहाँ भी जा रहा हूँ वो मेरे लिए ऐसे ढाल खड़े हुए हैं. तो नस्ल देखा जाए माँ बाप का बड़ा किरदार है बच्चे की तरबियत में. अगर उस दिन वो मेरी इस्लाह करते कि मतलब मुझे सपोर्ट करते कि तू मार उनको और लड़, तो वो आज मेरे दुश्मन भी होते और वहाँ रहना भी मुश्किल हो जाता. तो इसलिए भाई बाप का किरदार बहुत ज़रूरी है बच्चे की साइकी को समझाने के लिए. और एक ये बच्चा ही तो है जिसने कल जाके बाप बनना है, माँ बनना है, बेटी बनना है, बहू बनना है, या उसने और जिम्मेदारियां, ये शोहर बनना है. जब वही उसको पता होगा, चाहे वो उसका लाइफ पार्टनर हो, चाहे वो उसके बच्चे हों, चाहे वो उसके घर पे हो, वो देख रहा है कि गलत बात पे मैं गलत स्टैंड ले रहा हूँ सिर्फ इसलिए कि ये मेरे एक रिलेशन से कोऑर्डिनेट करें. बहुत सही बात की. और एग्जैक्टली मैं इसी बात को कर रही थी, क्योंकि अभी हम ऑफ कैमरा यही बात कर रहे थे कि बहुत सारी जगह पे ऐसा था कि हमें डर इस बात का होता था कि हमारे माँ बाप को पता चल जाएगा. इवन दो मैं, अगर मुझे कहीं बात होती है और मैं अपने हस्बैंड से शेयर करती हूँ तो वो बिल्कुल मेरे कॉर्नर हो जाते हैं. ही सेड नहीं, दिस इज़ नॉट राइट.
مطلب وہ ایک دم الگ کر دیتے ہیں. دین آئی ریئلائز کہ ہاں کچھ ہے, اور یہی چیز میرے ساتھ بھی ہے. تو ہمیں پہلے اپنے ریلیشنز کو ماڈیفائی کرنا ہوگا, تبھی جا کے ہم ان پہ کام کر سکیں بچوں گے. کے سامنے تو دیکھیں نا, ڈس ایگری کرنا ہی نہیں چاہیے, نو میٹر آپ کی کتنی ہی بڑی آرگیومنٹ کیوں نہ ہوئی بھی ہو. اگر ماں باپ بچے کے سامنے لڑ رہے ہیں تو بچے کے اندر ایک ایموشن آئے گا کہ اچھا لڑائی بھی کوئی ایموشن ہے, ٹھیک ہے. اگر مجھے کوئی چیز نہیں مل رہی یا مجھے کسی بات پہ مجھے لگتا ہے کہ وہ غلط ہے سامنے والا, تو مجھے بھی لڑنا ہے, مجھے بھی ڈس ایگری کرنا ہے. ڈس ایگری کریں, بالکل آپ کا رائٹ ہے, بینگ اے ہیومن, آپ کو کوئی چیز نہیں بھی پسند ہو سکتی, بٹ دیر آر سو مینی ویز. آپ اس کو بہت پولائٹ وے میں کر سکتے ہیں, ڈائلاگ ایکسچینج کر سکتے ہیں. ایگزیکٹلی, آپ ان کو بول سکتے ہیں کہ بچوں کے سوری سامنے آئی ڈونٹ نیگیٹو لائک اٹ. ڈسکشن تو بالکل بھی نہیں کرنا چاہیے. ڈس ایگری تو بالکل, ڈس ایگریمنٹ بینگ اے پارٹنر آپ کے بیچ میں کتنی بھی ہو, وہ آپ کے جو کمرے کی دیوار ہے اس کے اندر رہنی چاہیے. ڈیبیٹ, ایکسچینج آف ڈائلاگ یہ ٹیبل ضروری ٹاکنگ ہے. ہماری ہوتی ہے, ہم اپنے فیملی ممبرس کے بارے میں بچوں کے سامنے بات کر رہے ہوتے ہیں, تو کبھی بھی پیرنٹس کو جو ہے وہ بچوں کے سامنے کوئی غلط بات نہیں کرنی چاہیے. ہاں ایگزیکٹلی, اور کبھی بھی نا بچے کے سامنے آپ یہ نہ بولیں کہ یہ برا ہے, اچھا یہ پتہ غلط ہے, وہ اچھا نہیں کیا ہے. کیا, اچھا آپ کو پتہ ہے, یا بچے کو اس طرح سے نہیں ڈرائیں کہ اچھا آنے دو تمہارے ابا کو, پھر میں بتاتی ہوں, ٹھیک ہے. کیونکہ مائیں بہت زیادہ ایسا کرتی ہیں. آپ نے کیا کیا, اس باپ کو اتنا نیگیٹو بنا دیا کہ بچے کو لگے گا کہ وہ پتہ نہیں کوئی گھر آ رہا ہے نا جو انسان, اس سے ہمیں ڈرنا ہے, اس سے ہمیں دور رہنا ہے. اور بہت ساری جگہوں پہ تو ایسا بھی ہوتا ہے شازیہ ریما, کہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ماؤں نے نا اپنے باپ سے بچوں کو بڑا وہ کیا ہوا ہوتا ہے, وہ کہانیاں ہوتی ہیں, باپ ظالم ہو گیا, تو وہ بچہ جو ہے وہ پہلے سے دیکھ رہا ہوتا ہے کہ گھر میں ہی ایک, کبھی بھی نا باپ کی برائی نہیں کریں بچے کے سامنے, کیونکہ مائیں تو اکثر فون گھمایا اپنی امی کو, اور آپ نے بولا کہ پتہ ہے آپ کے آج فلاں میرے شوہر نے یوں کیا, اس کا باپ تو ہے ہی ایسا, یا باپ کبھی یہ نہ بولے اس کی ماں تو ہے ہی ایسی. بچے کے دماغ میں نا ایک امیج آپ نے پورٹری کر دیا کہ شاید باپ کا جو فگر ہے وہ اسی طرح کا ہے, یا ماں کا فگر جو ہے وہ اسی طرح سے ہے. اور پھر جب وہ بچہ 4 لوگوں میں بیٹھے گا نا, تو اسے لگے گا کہ نہیں یہ جو بات میری ماں کر رہی نا, اب مجھے جو ہے نا وہ اس طرح سے. اور وہ عورت ہے تو اس کو پتہ ہے کہ مجھے کیسے ہمدردی لینی ہے, تو وہ بہت سارا یہ ایک واقعی, کیونکہ ہم بچوں کو ڈسکس کرتے ہوئے کہاں کب کس طریقے سے بڑوں پہ, کیونکہ بڑا ایک شیڈو جو ہے وہ بہت میٹر کر رہا ہوتا ہے. دیکھیں جس دن آپ نے ماں باپ نے لڑنا شروع کر دیا بچوں کے سامنے, اس دن سے باپ یا ماں کی عزت ختم ہو گئی. جس دن آپ نے لڑنا شروع کیا اس دن سے بچہ تھوڑا سا ایگریشن میں آ جائے گا, مطلب کسی نہ کسی ٹینشن میں مبتلا ہو جائے گا. اچھا مصطفیٰ, بہت ساری آج کل جگہوں میرے پہ پاس ایک بچہ آ رہا ہے, اس بچے کی عمر ہے تقریباً کو 22 سال, اور اس کی اماں نے اس کی شادی بھی کر دی ہے. تو اب یقین کریں کہ جو ابا ہیں اس کے وہ ہیں بورڈ, میٹرک بورڈ کے اندر, اماں اس کی ہاؤس وائف ہے. تو ابا جہاں صبح شام کو آتے ہیں, اور جب آتے ہیں تو تھکے ہوئے ہوتے ہیں, تو آ کے وہ دونوں اتنا لڑتے ہیں بچے شادی. لیکن ابھی بھی بچہ جو ہے وہ اس لڑائی کے ماحول کی وجہ سے اینزائٹی کا شکار ہو گیا ہے, باتیں بھول جاتا ہے, خامخواہ میں بال بنا رہا ہے, ہاتھ دھو رہا ہے, ہاتھ دھوئے جا رہا ہے. مطلب ان سینس دیکھا جائے اب اس کا بیٹا بھی ہو گیا ہے, لیکن وہ اتنا اپسٹ رہتا ہے کہ وہ ذہنی طور پر بالکل ہی بیمار ہو گیا, چونکہ اس نے پوری زندگی ماں باپ کو جو ماحول دیکھا نا, وہ لڑائی جھگڑوں والا, بدتمیزی والا. نہ باپ عزت کر رہا ہے ماں کی, نہ ماں باپ. اچھا یہ دو بہت ایک امپورٹنٹ باتیں ہیں کہ چلے ماں باپ آپس میں ایک دوسرے کی عزت نہیں کر رہے ہیں, وہ بچہ آبزرو کر رہا ہے, اور وہی بچہ ریٹرن اپنی ریسورسز پہ, جہاں اس کی ریسورسز ہیں, چھوٹے بہن بھائی ہیں, وہ میچ کھیلنے جاتا ہے تو بیٹ کسی کو نہیں دیتا, یا وہ اپنے آپ کو ون ون پوزیشن پہ رکھتا ہے, یہ بھی. لیکن بہت ساری جگہ پہ نا لوگ اس ٹریک کو غلط طریقے سے بھی یوز کر رہے ہیں. جو کھل کے لڑ رہا ہے وہ تو سمجھ میں آ رہا ہے, کہیں اس چیز کو ڈپلومیسی میں بھی یوز کیا جا رہا ہے, بڑا کاملی, بڑا اچھا. اور وہاں پہ بھی جو گھر کے جو کونسلر ہیں, جو گھر کے لوگ ہیں, گھر کے بڑے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ دیکھا ہم نے لڑے بغیر اس بات کو کس طریقے سے کر دیا. آپ کا بچہ وہی بتا رہا ہے جب وہ ٹیچرز کے پاس جا رہا ہے, جیسے کہ شازیہ نے کہا کہ بھائی وہ ٹیچرز کی رسپیکٹ نہیں کرتے. اب شازیہ ٹیچر کی رسپیکٹ, ایک استاد, کیونکہ ایک استاد جو ہے نا وہ اسکول, میں تو نہیں سمجھتی کوئی بڑے سے بڑا اسکول آپ کے بچے کی تربیت کر سکتا ہے. تربیت تو ماں نے ہی کرنی ہے, ماں ہی نے کرنی ہے, اور اس کے اوپر جو کہتے ہیں نا چیری آن دا ٹاپ, وہ ہوتا ہے باپ. تو آپ کس طرح سمجھتی ہیں کہ ایک استاد کو کیا رول پلے کرنا چاہیے؟ کیونکہ ہم نے دیکھا ہے ماضی میں ٹیچرز نے اتنا برا مارا ہے بچوں کو کہ ڈیتھ ہو گئی ہے ان کی, انزائٹی کا شکار, جیسے کہ رائمہ بول رہی تھی کہ وہ کس طریقے سے ایک استاد. پہلے کا تھا, آج کل تو ٹیچرز بچوں کو ہاتھ بھی نہیں لگاتے ہیں بالکل. تو یہ صحیح ہے, یہ بھی صحیح ہے کہ بالکل ہاتھ نہیں لگاتے, بالکل ہاتھ نہیں لگاتے بچوں کو. دیکھیں پیرنٹنگ میں نا سب سے بڑی, یا اگر آپ بچے کی
बोलने जाए कि उसका आप करेक्टर बिल्ड कर रहे हैं ना, आप अपनी, कोई बाप अपनी खूबी बच्चे को दे रहा है, कोई माँ खूबी अपनी, तो उसकी पर्सनैलिटी, आप उसकी करेक्टर को बिल्ड कर रहे हैं। तो आप बच्चे को नो बोलने के बजाय, अगर मैं ये बोलूँ अपने बच्चे को, क्योंकि जो छोटे बच्चे होते हैं ना वो क्यूरियस होते हैं, उन्हें एक्सप्लोर करना होता है, उन्हें चीज़ें उठानी होती हैं। तो अगर हम देखा होगा कि हमारे बच्चे कभी ग्लास उठाते हैं ना, तो हम बोलते हैं अरे अरे गिर जाएगा गिर जाएगा, बच्चा उसी पॉइंट पे आके ग्लास छोड़ देता है, क्योंकि उसके जहन में जो उस वक्त एक्टिविटी थी, आपने उसके सिग्नल्स को ब्रेक किया, उसको डिस्टर्ब किया, और उसने वो चीज़ जो आप बोल रहे थे ना, वो अलर्ट होने के बजाय उसने कंफ्यूज होकर उस चीज़ को नीचे छोड़ दिया कि ओहो मैंने शायद बहुत कोई गलत चीज़ कर दी। आप बच्चे को बहुत कामली उसके पास जाके बोल सकते हैं कि ये ग्लास जो है ना, आप अफर्मेशंस दें उसको कि ये ग्लास जो है ना, ये शीशे का, ये आपको हर्ट करेगा, आप ये वाला ग्लास ले लें, प्लास्टिक का, स्टील का। टाइम का है हमारे पास इतना, लेकिन हमें तो बच्चे को भागने अपनी की आदत है। मना किया था ना तुम्हें, सबसे पहली बात मना किया था आप तुम्हें, बच्चे की बात कर रही हैं, बड़ों का भी अगर माँ कह देती ना बेटा वो चीज़ नहीं उठाना गिर जाएगी, तो बच्चा लेके आकर गिर जाती है उसके हाथ गिर जाते हैं। फिर बच्चे कि मामा ये आपने कहा था तो गिरी है, तो क्योंकि हमें कि इसलिए मामा पता आपको था कैसे क्योंकि पता चला कि ये गिरनी है। हाँ बिल्कुल। और बच्चों को जो चीज़ मना की जाए ना, वो उसी वही चीज़ को- करते हैं। बच्चों को कभी नो नहीं बोलना है। क्यूरियोसिटी होती है कि क्यों मना किया जा रहा बच्चों है। को हमेशा कि देखो, अगर आप ये बच्चों को नाइफ, जितने भी आप देखें कि जितनी भी शार्प ऑब्जेक्ट्स हैं या कितनी भी ऐसी ऊट पटांग चीजें ना, बच्चे उसी में ज्यादा लगते हैं। क्योंकि ड्रॉर्स आपने में हाइड किया होता है ना उनको, आपने आप उनसे उससे रोक रिस्ट्रिक्ट रहे किया हैं, हुआ आप होता है। रोक रहे हैं। अब वो हाँ। बच्चा क्यूरियस है कि आखिर ड्रॉर खोलने से होगा क्या। आपने बच्चे को जो है ना, आपने अपने सेफ्टी मेजर्स प्रॉपर लेने हैं, डोर लॉक करनी है, सब कुछ करना है, आप जो बीइंग अ पेरेंट अपने बच्चे के लिए कर सकते हैं। लेकिन अगर वो ड्रॉर खोल रहा है तो 5 मिनट अपनी ज़िंदगी से निकाल के उसके सामने ड्रॉर खोलें, उसको देखने दें, एक्सप्लोर करने दें, वो ड्रॉर बंद करें। लिटरली वो बच्चा सेकंड टाइम आके वो ड्रॉर खोलेगा ही नहीं, उसको पता चल गया कि इस ड्रॉर के अंदर क्या था। अच्छा, ये जो हम एक इसमें सबसे बड़ा अलमिया ये है कि आप देखें जितने भी तरक्की याफ्ता ममालिक होते हैं, जितनी भी जगहें ऐसी होती हैं, जब आप पढ़ रहे होते हैं तो हमेशा रिसर्च बेस्ड स्टडीज़ की जाती हैं। ये एक बहुत बड़ा अलमिया है, क्योंकि आपने भी पढ़ा वही है, आपके बच्चा भी वही पढ़ रहा है, या उससे समझें अब कैम्ब्रिज का टाइम है, एकेडमिक्स चेंज हो रहा है तो थोड़ा सा जाके वो पॉलिश्ड हो रहा है, लेकिन क्योंकि रिसर्च रिसोर्सेज उतनी नहीं है, आपको पता नहीं चलता, आपको बातें बुरी ज़्यादा लग रही होती हैं, अच्छाई को हमें मनवाना पड़ता है। सोसाइटी में नेगेटिव थॉट ज़्यादा है, नेगेटिव ज़्यादा हो गए बनिस्बत पॉजिटिव होने के। और नहीं, आप हमेशा एक बात सुनते हैं कि आजकल के माँ बाप जो है ना, पता नहीं कैसे, हमारे वक्त में तो हमने तो नहीं किया, हमने भी तो बच्चे पाले। आप अपने यूजुअली अपनी माओ से, अपनी सास से, इनसे सुनते रहते हैं बात कि आजकल के बच्चे बच्चियां जो माँ बाप बने ना, भाई कोई अलग ही किस्म के हैं, हमने तो ऐसे नहीं पाला। तो वो जो दौर था उन्होंने अपने हिसाब से बहुत बेस्ट पाला, अब हम अपने बच्चे को बहुत बेस्ट पाल लें। तो ये एक्सेप्टेंस बड़ा ज़रूरी है, भले कोई बड़ा हो कोई छोटा हो, कि जो ये ज़माने में एक्सेप्ट करना है। ये जो डिबेट है ना, ये मुझे ऐसा लगता है कि हमारी जो एक यूथ है ना, उसको मिक्स प्लेट होना पड़ेगा, क्योंकि हमने अपने टाइम में चेंजेस वो देखे हैं कि घर से फ़ोन जा रहे हैं और सेल फोन आ रहे हैं, घर में कलर टीवी का LCD होना हमने देखा है कि कलर टीवी रिमोट को हमने किस तरह से उसको किया है, चैनल्स हमारे टाइम में। तो हम जो है ना, बेसिकली हमारी वाली जो यूथ है, हमारी वाली जो जनरेशन है, उसमें कॉम्बो मैं तो कॉम्बो जनरेशन कहती हूँ, ब्रिज बनना पड़ेगा हमें। एग्जैक्टली, हमें ब्रिज बनना पड़ेगा। इस वक्त की जो माँ है, इस वक्त का जो बाप है, वो टास्क ओरिएंटेड है, क्योंकि देखिए अब जो बच्चा आ रहा है उसने ऐसे ऐसे ब्रांड्स खाए हुए हैं, उसने फ्राइड चिकन खाया। हमारे टाइम पे इंट्रोड्यूस हो रही थी ये चीजें, हमारे टाइम पे एग्जैक्टली हम लग्जरीज में आते थे। हम आप बारबेक्यू लेने जाते थे या हमें बाहर खाने का होता था तो हम बड़ा इसको एंजॉय करते थे। अब के बच्चे के पास ऑप्शन है, क्योंकि उसको डोर स्टेप पे चीजें अवेलेबल हो रही हैं। तो इस वक्त जो ये वाली यूथ है, जो इस वक्त माँ बाप बने हुए हैं, जो इस वक्त पेरेंटिंग की तरफ आ रहे हैं, ये ब्रिज है। पुराने वक्तों से इनको लेना पड़ेगा, नए वक्तों के साथ जेलिन होना पड़ेगा। और मुझे याद है कि हमारे पेरेंट्स ना हमेशा बोलते थे कि आप, कंडीशन थी हर चीज़ के साथ कि फर्स्ट आओगे तो साइकिल मिलेगी, सेकंड आओगे तो ये मिलेगी। बच्चा मेहनत करता था, मिलती थी साइकिल, भले आप फर्स्ट आए ना, लेकिन वो आपके आज के दौर में अब हम कंडीशंस नहीं रख सकते बच्चों के लिए। हम बच्चे को बोलते ही नहीं है, बच्चे को हम पहले से साइकिल लाके देते हैं। आजकल का जो माहौल है ना, देखिए उसमें मुताबिक बच्चों को सिर्फ सपोर्ट किया जाता है, बच्चों को एजुकेशन की तरफ राग़िब नहीं किया जाता। मतलब देखिए आजकल जो बच्चे हैं उनको प्रोजेक्ट मिलते हैं, लेकिन वैसे इतना देखा मुझे बताया कि बच्चा है 6 साल का, अब आप कह रहे हैं कि एक प्रोजेक्ट बना के लाओ, कहाँ से बनाएगा वो प्रोजेक्ट? तो पेरेंट्स उसकी वजह से बना रहे हैं माँ बाप, और नाम बच्चे का हो रहा है। तो उसकी वजह से वो जब मेहनत, वो देखिए जब बच्चा मेहनत करेगा, जब एक चीज में इन्वॉल्व होगा तो सीखेगा ना। और स्कूल सेलेक्ट भी वही प्रोजेक्ट करते हैं जो माँ बाप ने बनाया। अगर कोई बच्चा बहुत स्किलफुली अपना प्रोजेक्ट बना भी ले तो वो इतना परफेक्ट नहीं होगा, ऑब्वियसली वो 6 साल का या 7 साल का बच्चा अपने माइंडसेट के हिसाब से बनाएगा। जो पेरेंट्स ने बनाया होता है उसको फर्स्ट पोजीशन दी जाती है। वो बच्चा वहाँ ना बहुत डिसहार्ट हो जाता है कि यार
میں نے جو بنایا جو میری مجھے محنت تھی position نہیں اس کو ملی. کیوں نہیں ایکسیپٹ کیا تو یہی تو وجہ ہے کہ ہماری ترقی کے لیے ایک بہت بڑا ایک جسے کہتے ہیں کہ رکاوٹ ہے وہ یہی ہے کہ ہمارا ہم تعلیم کا معیار بھی وقت کے ساتھ ساتھ آگے بڑھنے کے بجائے کم ہو ایجوکیشن گیا. اب نا اب صرف ماحول ہے ڈگری کا. ڈگری کا exactly. پہلے جو ہے نا وہ اگر کسی نے میٹرک کر لیا تو بہت بڑی بات ہے, لیکن آج کل MBA کر رہے ہیں, CA کر رہے ہیں, لیکن اگر بات کی جائے اس کی مینٹیلٹی کی تو وہ زیرو ہے. اس کو نہیں پتا کہ اس نے کیا پڑھا کیا کیا ہے, بس اس نے پڑھ لیا. لیکن پہلے کے ماں باپ جو ہے وہ اگر انٹر بھی کر لیتے تھے تو وہ میں بہت لوگ دیکھے میں نے کہ بھائی وہ اس وقت یہ BA یا انٹر ہے وہ آج کل بچوں کو پڑھا رہے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. اور ڈگری میٹر نہیں کرتی, ٹیگس میٹر نہیں کرتے, اصل تو آپ نے اس کو لبادہ اوڑھنا ہے. آپ کیا ہیں, آپ کیسے ہیں, کس طرح اس کو پریزنٹ کر رہے ہیں. ہمارے ساتھ یہاں پہ نیوٹریشنسٹ تھی رائمہ, بہت شکریہ آپ کا آنے کا, آپ کی آمد کا. آپ کو بلاتے رہیں گے اور سیکھتے رہیں گے, آپ سے کوشش کریں گے کہ کچھ جان سکیں, زندگی کو اور بہتر کر سکیں. تھینکس فار کمنگ اینڈ جوائننگ اس, پلیزر ٹو سی یو. اور آپ نے کہیں نہیں جانا ہے کیونکہ بریک کے بعد ہم بات کر رہے ہیں ڈپازٹ پہ, ہم بات کر رہے ہیں کریڈٹ پہ, ہم بات کر رہے ہیں انویسٹمنٹ پہ, یعنی آپ کی اور میری اولادیں. ہم سب پاکستان ہیں, یہ ہے پاکستان زمین, یہ صبح ڈھلتی ہے یہاں تیری میری چلتی ہے, چائے کا جذبہ بھی ہے, لسی کا بٹکا بھی. ویلکم بیک جی. اور جگہ چینج ہو گئی ہے, اور جب جگہ چینج ہوئی ہے تو اس کا مطلب ہے کچھ زبردست سا ہے, کچھ کمال ہے. اور وہ کمال یہ ہے کہ آپ کے بالوں کی کیسے کیئر کی جائے, آپ کے بالوں کو اچھا کیسے بنایا جائے. ہزاروں پروڈکٹ لگا لیتے ہیں, مہنگی سے مہنگی پروڈکٹ یوز کر لیتے ہیں, لیکن بال ہے کہ وہ سلجھنے کا نام نہیں لیتے, سیدھے ہونے کا نام نہیں لیتے. اور میرے ساتھ یہاں پہ موجود ہیں ہربلسٹ مصطفیٰ. جناب آج کیا بن رہا ہے؟ آج ہم بتا رہے ہیں آپ کو ایک بہترین قسم کا آئل, اوکے, جس سے ثم انشاءاللہ تعالیٰ جن بچوں کے بال روکھے ہو رہے ہیں یا بالوں میں کمزوری چل رہی ہے, یا جن بچوں میں کیلشیم کی وجہ سے, وائٹامن ڈی کی وجہ سے نارمل مسام بند ہو رہے ہیں, اس کی وجہ سے بالوں کے اندر اسپلٹ اینڈز پیدا ہو رہے ہیں, بال دو شاخیں ہو رہے ہیں, بالوں کے اندر وہ لینتھ نہیں آ رہی ہے جو آپ ڈیزرو کرتے ہیں, یا جن بچوں کی نیند پوری نہیں ہو پا رہی ہے, یا وقت سے پہلے بال سفید ہو رہے ہیں, تو انشاءاللہ تعالیٰ ثم انشاءاللہ تعالیٰ اس سے وہ سارے مسئلے مسائل آپ کے حل ہو پائیں گے. تو جلدی ریمیڈی کو نوٹ کر لیجئے, اس سے آج آپ کے بہت سارے مسئلے جو ہیں وہ حل ہونے والے ہیں. اور ایسا مسئلہ ہے یہ کہ آپ کی پوری پرسنالٹی چینج ہو جاتی ہے. اور کووڈ کے بعد تو مصطفیٰ صاحب بہت سارے مسائل ایسے ہو گئے, بال جلدی سفید ہو رہے ہیں اور بال بالکل تھن ہو گئے. تو مجھے جو یہ معاملات لگ رہے ہیں یہاں پہ, یہ سارے جا کے فوراً ہٹ کریں گے ایسے. جی, جو بال ہیں یہ ہماری پرسنالٹی کا ایک بہت بڑا حصہ ہے. بال خراب ہو گئے تو آپ کی پرسنالٹی خراب ہو گئی, بال خراب ہو گئے تو بندے کا مورال ڈاؤن ہو جائے گا, بال خراب ہو گئے تو بندے کا کانفیڈنس لیول ڈاؤن ہو جائے گا, بال خراب ہو گئے تو اس کی وجہ سے آپ کی نیند ختم ہو جائے گی, ٹینشن میں مبتلا ہو جائیں گے. بال ختم ہو گئے تو لوگ آپس میں ملیں گے نہیں, لوگ بولیں گنجا میاں آ گیا. ہاں نہیں, واقعی یہ تو ہے آپ کی پرسنالٹی, اور اس پہ پھر آپ کا کانفیڈنس لیول بالکل چلا جاتا ہے. تو کیا کرنے جا رہے ہیں, کیسا کرنے جا رہے ہیں, اور کب استعمال کرنا ہے اس کو؟ تو سب سے پہلے تو ہمیں لینی ہے اس میں کچھ اجزاء, اور یہ اجزاء وہ اجزاء ہیں جن سے انشاءاللہ تعالیٰ بال بہترین بھی ہو جائیں گے, بالوں کے لینتھ میں بھی اضافہ ہوگا, گروتھ میں بھی اضافہ ہوگا, اور بال دوبارہ سے اگنا شروع ہو جائیں گے. جو اندرونی طور پر مسام بند ہو گئے ہیں, یا سر کے اندر کچھ ہڈن ڈینڈرف پیدا ہو رہا ہے, یا سر بہت جلدی آپ کا گندا یا میلا ہو جاتا ہے, یہ اس کے لیے بہت فائدہ مند ہے. اور جو آج کل ہم لوگ قسم کے شیمپو استعمال کر جس سے بال ڈیمیج ہو رہے ہیں, یا نارمل قسم کے جو آئل استعمال کر رہے ہیں جو بالکل ہی جو ہے نا وہ کسی بھی کوالٹی کے نہیں ہیں, تو اس کی وجہ سے بھی بال خراب ہو رہے ہیں یا بال روکھے ہو رہے ہیں. تو انشاءاللہ تعالیٰ آج کے استعمال سے وہ سارے مسئلے آپ کے حل ہونے والے ہیں. بہت سارے لوگ ہیں جو میڈیکیشن بھی کرتے ہیں, کیونکہ جیسے کہ مصطفیٰ نے کہا اسکیل آپ کا جو ہے وہ ڈرٹی ہو جاتا ہے, آئل پروڈیوس کرنا شروع ہو جاتا ہے, جس پہ آپ کو ڈیلی جو ہے وہ ہیڈ واش لینا پڑتا ہے. اور ڈیلی ہیڈ واش بھی بہت زیادہ ہارمفل ہے. آلٹرنیٹ ڈیز پہ آپ لیں, ایک دن لیں ایک دن چھوڑیں, ایک دن لیں ایک دن چھوڑیں, تو وہ بالوں کی گروتھ کے لیے بھی اچھا ہوتا ہے. اور سب سے زیادہ یہ تو بالکل ریمیڈی تو ہمارے ساتھ ہی ہے, بالوں کو کبھی بھی گرم پانی سے نہیں دھونا چاہیے. ایسا ہی ہے, ورنہ پورز اوپن ہو جاتے ہیں, اسی طرح کے ایشوز ہوتے ہیں.
देखिए गर्म पानी जो है ना जब सर पे पड़ता है तो उससे ऑन द स्पॉट आपके स्कल के ऊपर जो सिबम है वो बाहर आ जाता है, बजाय बाल बेहतर होने के और बाल ख़राब हो जाते हैं। और आजकल नॉर्मली तौर पर लोग जो है वो इसके लिए बहुत सारी मेडिकेशन इस्तेमाल कर रहे हैं, विटामिन डी के लिए है, कैल्शियम के लिए, आयरन के लिए। देखिए उन सब का फ़ायदा तो है, लेकिन उन सब का फ़ायदा आपको इंटरनल तौर पर है। देखिए जब तक आपके मसाम बंद है, जब तक कोई भी चीज़ आपको फ़ायदा नहीं कर पाएगी। एक्सटर्नल आप अच्छे नहीं है तो फिर इंटरनल जितनी भी चीज़ें आप दोनों चीज़ों का कॉम्बो होना चाहिए, कॉम्बिनेशन होना चाहिए, एक्सटर्नल और इंटरनल दोनों। जो चीज़ें आप बेहतर कर रहे हैं, क्योंकि जैसे आप बता रहे हैं विटामिन डी के रिसोर्सेज आजकल इतने कम हैं, घर उस तरह से खुले हुए नहीं है, हमें धूप उस तरह से नहीं मिलती है और धूप का एक्सपोजर उस तरह से हमारी ज़िंदगियों में नहीं है, तो ये बहुत सारी चीज़ें मैटर करती हैं। देखिए असल में इन सब पे डिपेंड करता है ना आपकी ग़िज़ा, क्योंकि हमारी ग़िज़ाएँ भी बड़ी ख़तरनाक हो गई हैं, बड़ी नाक़िस हो गई हैं। हर बंदा जंक फूड का इस्तेमाल कर, रात को नींद पूरी नहीं हो पा रही। जब वो नींद पूरी नहीं हो पा रही तो उसकी वजह से नॉर्मली तौर पर फेस भी डैमेज हो रहा है और स्कल भी डैमेज होता जा रहा है। ठीक बात। तो जो भी आप लोग कर रहे हैं इसके साथ में अगर कुछ इंटरनल मेडिसिन से मुराद ये है कि कुछ ग़िज़ाएँ इस्तेमाल करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला इसमें चार चांद लग जाएंगे इंशाअल्लाह ताला। और कोशिश करें कि भाई जो नॉर्मल किस्म के शैम्पूज़ हैं वो इस्तेमाल ना करें। गाय का दूध है या किसी भी दूध से सर धोएं तो वो बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद हो पाएगा इंशाअल्लाह ताला। तो आ जाते हैं अपनी रेमेडी की तरफ। इसमें लेनी है हमें कुछ चीज़ें। सबसे पहले इसमें लिया जाएगा सीका काई, दूसरा इसमें लिया जाएगा रतन जोत, तीसरा क्या इसमें है? लिया जाएगा रतन जोत। रतन जोत। ओके। फिर इसमें लिया जाएगा बाल छड़, देखिए बाल छड़ बालों के लिए ही है। हाँ। फिर इसमें लिया जाएगा मेहंदी। मेहंदी वो एक ऐसा एलिमेंट है जिससे आपके बालों का जो टेक्सचर है बदलेगा। बाल जो बहुत ज़्यादा ख़राब हो रहे हैं या बाल पतले हो रहे हैं वो बेहतर भी होंगे और बाल थोड़े काले भी हो पाएंगे। और सबसे आखिर में लिया आंवला। आंवला दिमागी तौर पर, जहनी तौर पर और खून की कमी को पूरा करने में बहुत ही ज़्यादा मददगार रह पाता है। और सबसे आखिर में है ये सरसों का तेल। सरसों का तेल के बारे में कहा जाता है कि अगर इसको इनटेक किया जाए तो ये बॉडी के जितने भी ऑर्गन्स हैं ना या जितने वेन्स हैं उन सबको खोलता है। और जब इसको सर पे लगाएंगे तो ये ऑन द स्पॉट जो है वो आपके सर को नरिश भी करेगा, ग्लो भी देगा और इंशाअल्लाह ताला बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद रह पाएगा इंशाअल्लाह। अच्छा ये मुझे बताएं कि रेमेडी के साथ साथ मैं चाहती हूँ, क्योंकि पहले जब हमारे पेरेंट लगा रहे होते थे, सर पे मसाज कर रहे होते थे, वो सरसों का तेल बड़ा डिफरेंट होता था। अब जो सरसों का तेल होता है ना तो उसमें वो महक होती है ना वो जलन होती है। तो ये सरसों का तेल भी ओरिजिनल लेना और ये आजकल दस्तयाब है? देखिए अगर आप मार्केट में जाते हैं तो मार्केट में तो आपको कोई भी चीज़ ऑथेंटिक नहीं मिलेगी। तो आपको खाली सरसों से ही, कोहलू से उसका तेल निकलवाएं तो वो ही फ़ायदेमंद है। और कोल्हू का सबसे बड़ी पहचान आप भी बताइएगा। सबसे बड़ी पहचान ये है कि जब आप कोल्हू के पास जाएंगे ना तो थोड़ी मतलब कोल्हू शुरू होने से थोड़ा आगे तक आपकी आंखें जो ना शदीद जलना शुरू हो जाएंगी और आप नहीं रेजिस्ट कर पाएंगे। तो ये एक बड़ी पहचान है कि वहाँ सही चीज़ आपको मिल रही है, क्योंकि हम वही बात है, रिसर्च अगर जितनी होती है इंसान की वो उतना ही काम करता है। तो ये एक बहुत बढ़िया, वरना आपको पता भी नहीं चलेगा कि ओरिजिनल तेल कहाँ से मिल रहा है। देखिए कोहलू एक ऐसी ब्रांड है ना जिसके अंदर सिर्फ और सिर्फ एक्सट्रैक्ट निकलता है, जो गूदा है वो बाहर आ जाता है। जब गूदा इसमें नहीं आएगा तो ये तेल की प्यूरिफिकेशन की एक अलामत है। देखिए जो सरसों का तेल है ना, आज का जो तेल है वो बहुत ज़्यादा चिकना है, लेकिन इस तेल में चिकनाहट थोड़ी सी कम होती है, क्योंकि आजकल का जो तेल है ना वो प्रोसेस है, केमिकल से बन रहा है। अब देखिए जी एक तेल आता है ऑलिव ऑयल, मैं एक बात कर रहा हूँ। देखिए एक ऑलिव ऑयल जो है ना एक ही आता है, वही ऑलिव ऑयल लगाने के लिए भी होता है, खाने के लिए भी होता है, लेकिन हमारे यहाँ वो तेल आता है प्रोसेस में। तो उसकी वजह से ये कहा जाता है ये तेल लगाने का है, ये खाने का है, ये पीने का है। अच्छा ये तो मुस्तफ़ा जो ऑलिव ऑयल की जैसे आपने बात की, तो अगर हम थोड़ा शॉपिंग पे ना अपना टाइम स्पेंड किया करें, पढ़ा करें जितने वहाँ टैग्स होते हैं वहाँ पे, क्योंकि देखिए जब आप किसी चीज़ को कंप्लेन भी कर रहे हैं ना तो आपके पास एक बात होनी चाहिए कि आपने पढ़ा है। वर्जिन ऑयल इज़ ऑलवेज़ फॉर कुकिंग और वो हाई हीट पे नहीं चढ़ता, क्योंकि तेल की, हर तेल की, चाहे वो सरसों का हो, चाहे वो नारियल का हो, चाहे वो जैतून का हो, हीटिंग पॉइंट है। हमारे घरों में जब ये सरसों का तेल बनाया जाता था तो बाकायदा बड़े बड़े देगचों में घरों में होता था कि उसको जलाया जाता था। जो सरसों का तेल है, ये मैं आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए बता दूं,
सरसों के तेल में तमाम तेलों की बनिस्बत सबसे ज़्यादा हीटिंग पॉइंट, हीटिंग एजेंट होते हैं, यानी जलने की सकत सबसे ज़्यादा मस्टर्ड ऑयल में होती है, जबकि ऑलिव ऑयल जो वर्जिन ऑलिव ऑयल होता है वो कुकिंग के लिए इस्तेमाल होता है। अक्सर लोग ये गलती करते हैं कि एक्स्ट्रा वर्जिन ले लेते हैं या फिर पॉमेस ऑयल ले लेते हैं जो कि ऑलिव ऑयल होता है। तो ये आपको पढ़ना पड़ेगा कि कौन सा ऑयल किसके लिए और कब कहाँ यूज़ होता है। जी मुस्तफ़ा, ऐसे ही है? बिल्कुल जी, बिल्कुल, माशाल्लाह माशाल्लाह, आपको मुझसे नॉलेज है माशाल्लाह। हाँ, नहीं बिल्कुल नहीं है। और ये कोशिश है, क्योंकि हम अगर कभी भी कोई चीज़ इस्तेमाल कर रहे होते हैं ना, तो मेरे ख्याल से सबसे पहली सुनना ये है कि उस चीज़ के बारे में इल्म रखना, इल्म रखें ताकि वो बात आप कर सकें और चीज़, वरना तो आप कोई भी चीज़ इस्तेमाल करेंगे सही डायरेक्शन में नहीं करेंगे तो फ़ायदा नहीं है। जी, हर चीज़ के लिए इल्म बहुत ज़रूरी है, अगर इल्म होगा तो हर मसला हल हो जाएगा। बिल्कुल। अब देखिए असल में ये अज्जा हैं, इनकी भी क्वांटिटी है, अगर उस क्वांटिटी से बढ़ा देंगे तो ये भी बेकार हो जाएगा। बिल्कुल ऐसे। क्योंकि हर चीज़ की क्वांटिटी चलेंगे तो हमसे फ़ायदा बन जाएगा। अच्छा, इस पर लिया जाएगा इसमें सिकाकाई, सिकाकाई लिया जाएगा 25 ग्राम, रतन जोत लिया जाएगा 15 ग्राम, बालछड़ लिया जाएगा 15 ग्राम, मेहंदी के पत्ते लिए जाएंगे 15 ग्राम और आंवला लिया जाएगा 10 ग्राम। ये इतनी ही क्वांटिटी है जितनी बाल की तरह दिखे। हाँ जी, ये जो देखिए जो बाल छड़ है ना, ये ख़वातीन के लिए तो बहुत फ़ायदेमंद है, लेकिन बालों की नरिशमेंट के लिए भी ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। ये जी ये सिकाकाई है। सिकाकाई बेसिकली तौर पर जो है ना वो एजेंट है जो बालों को साफ करता है। रतन जोत वो है जो बालों में सिकरी निकालेगा। ठीक है। ये जो सिकरी वो ड्राइनेस जो ओके आप इसको इचिंग भी कह सकते हैं, आप एलर्जी होती है लोगों को, एलर्जी भी कह सकते हैं, आप इसको डैंड्रफ भी कह सकते हैं। अच्छा, सबसे पहले इसमें लिया जाएगा 200 ग्राम सरसों का तेल। फिर इसके अंदर असल में यहाँ ना इसको पकाना है तो इसलिए मैं बता रहा हूँ आपको। 200 ग्राम इसमें सरसों का तेल लिया जाएगा, 25 ग्राम इसमें सिकाकाई डाल दिया जाएगा, 15 ग्राम इसमें रतन जोत डाल दिया जाएगा, 10 ग्राम बालचड़, 10 ग्राम मेहंदी के पत्ते और 10 ग्राम आंवला डालकर इसको हल्की सी आंच के ऊपर ढक के छोड़ दिया जाएगा। कम से कम 1 घंटे के लिए इसको आप छोड़ देंगे तो 1 घंटे के बाद इस तेल का रंग थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। अच्छा, ब्लैक हो जाएगा, ब्लैकिश में आ जाएगा। ठीक है। और फिर इन चीज़ों को थोड़ा सा आपने चमचे से तोड़ लेना है ताकि इनका जो एक्सट्रैक्ट है वो उसके अंदर आ जाए, और फिर 10 मिनट के लिए चूल्हे को और ढक के छोड़ दीजिए। 10 मिनट के बाद ये तेल किसी भी अच्छी सी बॉटल में निकाल लीजिए। कोशिश करें कि वो बॉटल एयर टाइट जार में हो या शीशे की बोतल हो, और फिर ये तेल रात को सोने से पहले हाथों की मदद से ऐसे हाथ डाल के ना, जैसे तेल लिया और फिर इसको इस तरह से सर में जो है ना वो जैसे खुजली करते हैं ना, वो जिस तरह से कि प्रॉपर तौर पर आपके सर में इचिंग हो सके मसाम आपके स्ट्रेच हो सके, तो इस तरीके से रोज़ाना इसको आपने रात को लगाना है। तो इंशाअल्लाह ताला सुम्मा इंशाअल्लाह ताला 7 दिन में ही आपको इसका बेहतरीन रिज़ल्ट मिलना शुरू हो जाएगा। और इसके साथ में कोशिश करें कि किसी भी बाज़ारी शैम्पू से सर ना धोया जाए। या तो एक जड़ी बूटी आती है, उसका नाम है रीठा ले लें, वो बहुत झाग बनता है उससे। हाँ। या फिर एक आता है बेसन। ये दोनों चीज़ें ऑलमोस्ट जो है वो एक ही तरह की होती हैं और दोनों के अंदर बेहतरीन किस्म के झाग बन जाते हैं। मतलब समझ लीजिए ये आपका घर का शैम्पू है। अच्छा। 2 से 3 टेबल स्पून आपने लेना है रीठा अपने बालों के हिसाब से, और इसको तकरीबन 1 किलो पानी के अंदर अच्छी तरह से मिलाकर आपने रात को छोड़ देना है, और सुबह में उठकर आपने इस पानी को छानकर इस पानी से सर धो लीजिए। तो इंशाअल्लाह ताला ये आपके बेहतरीन किस्म के शैम्पू ऑयल निकाल देगा। बताया तो मैंने आपको, ये बेहतरीन किस्म के शैम्पू जो इस्तेमाल करते हैं उससे ज़्यादा इसमें झाग होंगे। बिल्कुल आपने बताया, और मैं इसीलिए हैरान हूँ कि मतलब ये क्योंकि सिर्फ रीठा और वो इस्तेमाल करने से शैम्पू की तरह से वो वर्क करेगा। असल में ये तो देखें, असल में कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो यहाँ बताएंगे, लेकिन हम बता देते हैं इसलिए ताकि लोगों को आसानी और उनकी बिल्कुल क्योंकि असल में हमारा शैम्पू है तो हम ये उसमें डालते हैं, और ये एक ऐसा अलग सा एजेंट है जबरदस्त, जो सारे शैम्पू एक तरफ और ये रीठा एक तरफ। और आपको ये सब सुनने को कहाँ मिलेगा? मतलब ये सिर्फ धरती की सुबह पे हो सकता है, इतना न्यूट्रल, इतना ट्रांसपेरेंट, इतना डिटेल। मतलब क्योंकि हम सब चाहते हैं कि आपका सिर्फ भला हो सके, फ़ायदा हो सके, जो टाइम आप हमें दे रहे हैं उसमें आप कुछ सीख सकें। अच्छा, ये आपने मुझे बताया, जो हमारे देखने वाले हैं उनको बताया कि जनाब ये एक आपने सरसों का तेल लिया और जो 200 है, एक रिकैप इसको आप कर दें क्वांटिटी के साथ। 200 ग्राम सरसों का तेल लेना है, 25 ग्राम सिकाकाई, 15 ग्राम रतन जोत, 10 ग्राम
बालचड़, 10 ग्राम मेहंदी के पत्ते और 10 ग्राम आंवला। ठीक है। इसको तेल में भिगो देंगे और हल्की सी आंच पे जला देंगे कम से कम आधा पौना घंटे के लिए। जब ये तेल थोड़ा काला हो जाए तो चमचे की मदद से इसको तोड़ लें और 10 मिनट के लिए चूल्हे को और जला के छोड़ दें। 10 मिनट के बाद छान कर इस तेल को किसी भी बॉटल में डालकर रात को सुबह इस्तेमाल करें। लेकिन कोशिश करें तेल जो है ना, देखिए तेल भी एक वो अज्जा है जो ऑन द स्पॉट आपके स्कल के ऊपर आता है और ज़्यादा ऑयलिंग करना भी सर के लिए नुकसानदेह होता है। तो इसलिए इसको लगातार इस्तेमाल करें हफ्ते में 7 दिन और फिर गैप करें 7 दिन, फिर दोबारा इस्तेमाल करें। सही है। और ये Continuously कितने दिन तौर बना पर- के रख सकते हैं ये क्वांटिटी? ये जो क्वांटिटी है ये कम से कम, देखिए जो लड़के हैं या आदमी हैं उनके लिए तो ये बहुत होगी 1 महीने, लेकिन खवातीन के बाल बड़े होते हैं तो उनके लिए तो भाई ये 1 हफ्ते ही। ख़वातीन को ज़्यादा चाहिए होता है, हर चीज़ ज़्यादा हाँ, चाहिए तो होती एक है। हफ्ते की बहुत ही ये शुक्रिया, quantity है ये। ज़बरदस्त। और बस क्या है, बाल बढ़ाएं और ख़ूबसूरत नज़र आएं, अपने साथ साथ दूसरों को भी नज़र आएं और दूसरों के लिए भी बताएं कि भाई मैंने ये यूज़ किया है, दिल खोल के बताएं। कहीं नहीं जाना है, मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद। स्टे विद अस धरती की सुबह पे। हम सब पाकिस्तान है, ये है पाकिस्तान ज़मीं, ये सुबह ढलती है, यहाँ तेरी मेरी चलती है। चाय का जज्बा भी है, लस्सी का भटका भी। वेलकम बैक जनाब। और बाल भी खूबसूरत हो रहे हैं, आप भी खूबसूरत हो रहे हैं, लेकिन इन तमाम चीज़ों को खूबसूरत करते करते जो आपका इनर सोल है वो किसी तरह मुतासिर हो रहा है। और उसको कौन आपको बता रहा है? वो एक मिरर, वो एक शीशा, वो एक झलक जो है वो आपके अपने ही घर में होती है, आपके अपने ही घर वालों की सूरत में होती है। और कहते ही हैं, हमेशा मैंने अपने घरों के बड़ों से ये बात सुनी है कि अगर तुम्हें देखना है कि तुम कहाँ तक पहुँचे या तुम कितने पॉजिटिव हो, तुम्हारी तरक्की का मेयार क्या है, तो सिर्फ तुम अपने कल और आज में फ़र्क देख लेना। ये कल और आज में लिबास का फ़र्क नहीं होना चाहिए, ये जहानत का फ़र्क होना चाहिए, ये तरक्की का फ़र्क होना चाहिए। क्योंकि जब एक कोई तरक्की करता है तो पूरा घर तरक्की करता है, पूरा माशरा तरक्की करता है, एक का काम। आप अपने बच्चों को क्या सिखा रहे हैं? क्योंकि बच्चा हमेशा वही करता है जो वो देख रहा होता है, वो नहीं करता जो आप उसे सिखा रहे होते हैं। यहाँ पे मेरे साथ शाजिया इमरान मौजूद हैं और द वन एंड ओनली हकीम अनीस साहब हमारे साथ मौजूद हैं। इन दोनों की ज़िंदगियों में औलाद वाले हैं, फैमिली वाले हैं, फैमिली ओरिएंटेड हैं, ज़िंदगी को बड़ा इन्जॉय कर रहे होते हैं। पहले मैं शाजिया से पूछूंगी कि शाजिया, अब हम समझते हैं, अब सोशल मीडिया का टाइम है, हम समझते हैं कि हम काउंसलिंग भी अच्छी कर रहे हैं, तरबियत भी अच्छी कर रहे हैं, हम जैसी माँ तो हो नहीं सकती, हम जैसी बीवी नहीं हो सकती। अगर मैं अपनी बात करूँ तो मुझे अपना दायरा बड़ा परफेक्ट नज़र आता है, ठीक है। लेकिन जो हमें रिटर्न में बच्चा दे रहा है, वो ज़िद दे रहा है, वो हमें डिमांड्स दे रहा है, वो हमें हार्ड टाइम दे रहा है, आज वो हमारे अंडर हो के हमसे अपने मुतालबे मनवा रहे हैं। जबकि मे बी ये गलत है सोच के हम ये कहते हैं कि नहीं, हम भी बहुत ज़्यादा फ़र्क के नहीं हैं। अगर हम आज की जनरेशन से देखें तो हम बहुत ज़्यादा पुराने दौर के नहीं हैं, लेकिन फिर भी हमें ये बात डाइजेस्ट नहीं होती। कहीं ना कहीं तो आपको अपना सेल्फ बता रही होती है ना कि हाँ, हम वैसे इंसाफ नहीं कर पा रहे अपनी तरबियत में। मुझे तो ये लगता है कि हमारे अंदर दीन की बहुत ज़्यादा कमी हो गई है। की बहुत ज़्यादा दीन की कमी की वजह से हम इस तरह हो गए, क्योंकि हम बच्चों को ये नहीं करना, वो करना, हर बात सिखाते हैं, लेकिन हमने बच्चों को ये नहीं बताया कि आपने नमाज़ किस तरह पढ़नी है। जब तक बच्चा नमाज़ प्रॉपर नहीं पढ़ेगा तो उसका दिल साफ़ नहीं होगा। आज हमारे बच्चों के जो दिल हैं वो क्लियर नहीं है बिल्कुल भी, तो इसलिए उन्हें वो सब्र नहीं आ रहा है और वो शुक्र बच्चों के अंदर नहीं रहा। आज हम बच्चों को बताएंगे कि तुम नमाज़ पढ़ो, अल्लाह का शुक्र अदा करो कि जो कुछ तुम्हारे पास है वो अल्लाह का शुक्र है। बाहर जाके आप देखो तो कहीं किसी के पास ये भी मौजूद नहीं है और हमारे पास अल्लाह का दिया सब कुछ है, फिर भी हम नाशुक्री करते हैं। अच्छा, ये तो मुस्तफ़ा अनीस साहब मुझे ये बताएं, हिकमत जैसे मैं कहती हूँ, जैसे अभी शाजिया ने कहा कि शुक्र की अदायगी नहीं है। मैंने बहुत सारे लोग हैं, जैसे अगर मैं तो सबसे पहले कहती हूँ, आप अपनी मिसाल लेता है इंसान, अपने आप को देख रहा होता है। अगर हम जल्द की नमाज भी पढ़ रहे होते हैं ना, जल्दबाजी वाली, तो पीछे से एक आवाज़ आती है कि टक्करें नहीं मारनी है। ये मतलब मेरी अपनी अम्मा का एक वो है कि यार मतलब टक्कर नहीं मारनी है, परफॉर्म करना है। अगर आप कहते हो कि यू लव योर फैमिली और आप अपने मियाँ कहते हैं मैं बीवी से प्यार करता हूँ, बीवी कहती है मैं मियाँ से प्यार करता हूँ, और ये दोनों बच्चों से करते हैं और बच्चे इनसे करते हैं, तो पे इट, परफॉर्म इट।
جو ہماری سیکھ ہے, میں اپنی بات کر رہی ہوں, آپ نے اگر نماز پہ بھی آپ کھڑے ہیں لیکن اگر آپ نے ایمانداری نہیں دکھا رہے, آپ جاب بھی کر رہے ہیں ایمانداری نہیں دکھا رہے, کہیں نہ کہیں تو آپ کا سول ڈسٹرب ہے نا. آپ نے ٹکر ماری, آپ اٹھ گئے کہ بھائی نماز تو میری ہو گئی, بچت والا کام میں نے کر لیا, تو یہ وہ دیکھ رہا ہے, وہ جو آپ کے اندر سے جنریٹ ہوا ہے. دیکھیے اصل پرابلم کیا ہے کہ اصل میں آج کل جو دور ہے نا وہ ہے سوشل میڈیا کا, ٹھیک ہے, تو اس کی وجہ سے آج کل جو مائیں ہیں نا وہ بھی جو ہے وہ کمرشل ہو گئی ہیں. تو آج کل جو ہے نا وہ ہر ماں کے ہاتھ موبائل ہے. جب جو موبائل ہے تو وہ بچوں کو وہ ٹائم نہیں دے پاتی جو وہ ڈیزرو کرتا ہے. دوسری بات یہ کہ ہمارا جو ماحول ہے جو صبح اٹھنے کا, رات جلدی سونے کا, وہ ختم ہو گیا. اب دیکھیں جی, دیکھیں کہا جاتا ہے جب صبح اٹھتا ہے نا تو ٹائم ہوتا ہے. اب دیکھیں ہمیں صبح ہوگی صبح 12 بجے, تو کہاں سے ٹائم ملے گا؟ تو اس کی وجہ سے بچوں کے اوپر یا اپنے اوپر وہ توجہ نہیں دی جا رہی. دوسری بات یہ کہ آج کل کوئی مشورہ کرنا ہوتا ہے نا کہ بھائی کوئی مسئلہ ہے, تو بجائے آپ سے پوچھنے کہ ہم پوچھتے ہیں گوگل سے, تو گوگل جو ہے نا جی وہ بتاتا ہے آپ کو جو آج کل کا ٹرینڈ چل رہا ہے. لیکن ہمیں تو وہ کرنا ہے نا جو پراپرلی طور پر ماں باپ کی بیس ہونی چاہیے یا بچوں کی تربیت کے لیے ایک چیز ہونی چاہیے, وہ نہیں بتا رہا. وہ کہتے ہیں جیسے بالفرض بھائی بچوں کو کیا کھلاؤں, وہ کہے گا بھائی سیلا کھلا دو. اگر آپ پوچھیں گی دانی ماں سے تو وہ کہیں گی بھائی بچے کو سابودانہ کھلاؤ, بچے کو جو کھجور کا شیک پلاؤ, بچے کو املو کھلاؤ. تو وہ یہ معاملہ کیا ہے, وہ صرف اور صرف وقت کی کمی کی وجہ سے یہ سارے پرابلم ہمارے ساتھ چل رہے ہیں. تو ماؤں کو بچوں کو یہی چاہیے کہ بس صبح جلدی اٹھیں اور رات کو پراپرلی طور پر بالکل جناب. اور آپ دونوں مہمانوں کا بہت شکریہ. یہ ٹاپک تو نہیں, یہ ہماری زندگیاں ہیں, یہ ڈسکشن اتنا ہے کہ جتنا وقت لگایا جائے کم ہوگا. بہتر ہے کہ اگر آپ نے اپنا کل سنوارنا ہے تو اپنے آج پہ کام شروع کر دیں, یعنی سب سے پہلے اپنی تعمیر شروع کریں, پھر جا کے آپ کسی اور کی تعمیر کرنے کے قابل ہوں گے. اپنا بہت خیال رکھیں اور ان کا خیال رکھیں جو آپ کا خیال رکھیں. بشرط زندگی انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی. اسٹے بلیس, اسٹے ہیلدی. اللہ حافظ. ہم سب پاکستان